أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے تو تم فرماؤ اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو بے شک اللہ سب گناہ بخش دیتا ہے بے شک وہی بخشنے والا مہربان ہے مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد فخر عالم
بادشاہ سو جاں سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ دیے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل
माशाल्लाह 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 सुभान अल्लाह जज़ाक अल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो मेहरबान है, रहम करने वाला है। अल्लाह की पाक कलाम से हमारे आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ हुआ। रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजा गया। ये महफ़िल जो समा ने आपके लिए सजाई है, इसमें आपको खुशामदीद कहते हैं नाज़िर गिरामी। मैं हूँ एहसन खान और मेरे साथ हैं मदीहा नकवी, और इंशाल्लाह पूरे रमज़ान में हम आपके लिए लेकर आए हैं समा का रमज़ान, रमज़ान का समा। और इसमें इंशाल्लाह ना सिर्फ हमारे साथ मुल्क के जय्यद उलमा मौजूद होंगे, हमारे साथ पाकिस्तान के बेहतरीन नात ख्वान, और सिर्फ नात ख्वान नहीं, जैसे अब से पहले होता आया है कि बनो समा की आवाज़ एक ऐसा बड़ा प्लेटफॉर्म जिसने मुल्क को बहुत बड़े बड़े नात ख्वान दिए हैं, वो मुकाबला एक बार फिर से समा में होने जा रहा है। और बहुत कुछ होने जा रहा है, वो तो हम अपने नाज़रीन को बताएंगे। लेकिन सबसे पहले तमाम मुसलमानों को जहाँ जहाँ भी हमारा ये प्रोग्राम देखा जा रहा है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पाकिस्तान से बाहर, सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक पेश करते हैं। और बेहतरीन खूबसूरत बात है कि आज हम जितने भी मुसलमान हैं तकरीबन सब लोग एक साथ रोज़ा जो है वो रखे हुए हैं, और इफ्तार भी कुछ एक दो मुल्कों को निकाल के। जनाब अभी रमज़ान की जब बात आती है तो ये खुशकिस्मती मेरी कि एक तालिब इल्म की हैसियत से मैं हमेशा एक प्रोग्राम लेकर के आता हूँ, और ये ख़ास प्रोग्राम समा का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि मुझे मौका दिया कि मैं रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आप सबके सामने ले सकूँ, यहाँ पे अल्लाह ताला का जिक्र हम कर सकें। रमज़ान का जो मतलब है, मैं यहाँ पे आप देखिए नाज़रीन गिरामी, रमज़ान में रब ताला हम सबसे ये चाहता है कि हमें माफ़ कर दे, हमारे गुनाह बख्श दे, और हम बिल्कुल ऐसे हो जाएं जैसे कि एक नया बच्चा, पैदा हुआ बच्चा होता है। चूँकि रमज़ान का मतलब है ख़त्म कर देना, जला देना। अगर रम्ज़ के लफ्ज़ी मायने निकाले तो रब ये चाहता है कि हमारे जो गुनाह हमसे हो चुके हैं जानबूझ के, या हमने जो भी गुनाह अपनी ज़िंदगी में किया, अल्लाह ताला वो माफ़ फरमा दे। तो बिल्कुल इस महीने में ये अहद कीजिए और ये कोशिश कीजिए कि हम सब मिल के, मैं आप, हम अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करें, माफ़ी मांगें, और ये कोशिश करें गुनाह बख्शे जाएं। हम तमाम तो लोगों के लिए खुली डील दी है कि भाई इतनी सी भी नेकी करोगे तो मैं तुम्हें उसका इतना अजर दूंगा, क्योंकि वो तो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाला है। माँ कितनी खुश होती है जब हम छोटा मोटा कोई अच्छा काम कर लें, तो सोचे वो जो 70 माओं से ज़्यादा चाहने वाला वो कितना खुश होगा। तो उसने नेकियां बिल्कुल डिस्काउंट पे लगा दी है। मुसलमान चाहे हमारे पाकिस्तान के डिस्काउंट दें या ना दें, लेकिन अल्लाह पाक ने हर नेकी पे, छोटी सी नेकी पे भी डिस्काउंट लगा दिया। अभी आप पर और मुझ पर और जितने भी लोग हैं, कि अल्लाह पाक तुम पे रहम कर रहा है, कि आप अपने आसपास के लोगों पे रहम कर रहे हैं। ये हम स्पेसिफिकली इस पे बात भी करेंगे। और पूरे रमज़ान का हमारा मकसद यही है कि हम यूनिटी, आप चाहे किसी भी मकतबा फ़िक्र से हों, किसी भी फ़िक्र से आपका ताल्लुक़ हो, हम तमाम तर मुसलमान तमाम तर जगहों पे जहाँ जहाँ भी हैं, हम एक है, यूनिटी की ज़रूरत है। और सबसे बढ़ के आज 23 मार्च, जी बिल्कुल, देखिए जी 23 मार्च की सबको मुबारकबाद पेश करते हैं। और आइए इस रमज़ान ये अहद करते हैं कि हम अपने साथ साथ अपने मुल्क के लिए दुआ करेंगे, और हम अपने प्रेमिसेस में रहते हुए जितनी हमारी पहुँच है, जितनी इस्तात है, हम कितना एक दूसरे के साथ चलते हैं, कितनी मदद करते हैं, अपने मुल्क के लिए क्या करते हैं। तो अपनी तमाम दुआ में पाकिस्तान को याद रखेगा। मैं मदिया यहाँ पे एक हदीस का मुताला कर रहा था, मेरी नज़र से एक बहुत ही बेशुमार इस तरह की हदीस होती है। हमारे जय्यद उलमा मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला की एक रिवायत है, कहते हैं रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत को रमज़ान के महीने में 5 ऐसी चीज़ें दी गई हैं जो मुझसे पहले किसी उम्मत को नहीं दी गई थी। उनमें से सबसे पहली ये कि अल्लाह ताला जैसे ही रमज़ान शुरू होता है, रमज़ान की पहली घड़ी, पहली सात, पहले दिन, अपने लोगों पे नजर करम, नजर रहम फरमाता है, और जिस पे रहमत का और जिस पे अल्लाह की रहमत की नज़र पड़ जाए उसको अजाब नहीं होगा। दूसरी बात ये कि जो रोज़ा रखने की वजह से, ना खाने की वजह से, पानी ना पीने की वजह से, अक्सर मुंह में दांत ब्रश मुंह में एक जिसको हम लोग आम लफ्ज़ों में बदबू का कहते हैं, महक होती है, वो अल्लाह के यहाँ मुश्क से भी ज़्यादा बेहतर खुशबू कंसिडर की जाती है। आप देखिए, और इस मुबारक महीने में जो दिल से रोज़ा रखता है, पाक और साफ़ होकर अल्लाह की इबादत करता है, तो फरिश्ते दिन रात उसकी मग़फ़रत की दुआ करते हैं। और नाज़रीन गिरामी, मदिया हमें बताएंगी कि चौथी चीज़ क्या है? 5 थी ना, तो उसमें से चौथी है कि अल्लाह पाक
जन्नत को हुक्म देता है कि मुज़य्यन हो जाओ, यानी कि तैयार हो जाओ, क्योंकि मेरा बंदा इस दुनिया में मुशक्क़त करके मेरे पास आराम के लिए आ रहा है। दुआ करें आप और मेरा, अल्लाह पाक हमारे अमाल इस ज़रूर काबिल करें कि हम भी उन लोगों में शुमार करें जो कि दुनिया में मुशक्क़त करें, ताकि अल्लाह पाक हमारे लिए भी सोचे, अगर जन्नत को हुक्म दे कि मुज़य्यन हो जाओ मेरे इस शख्स के लिए, कितनी बड़ी बात होगी। इससे बड़ी और क्या रहमत होगी कि अगर हमारा शुमार भी उन लोगों में हो जाए। और पांचवी चीज़ ये कि क्योंकि जो आखिरी अशरा होता है वो होता है जहन्नुम की आग से निजात का, तो आखिरी चीज़ ये कि जब रमज़ान का महीना ख़त्म होता है तो अल्लाह पाक उसकी मग़फ़िरत फरमा देता है अपने प्यारे मुसलमान की जो रोज़ा रखता है। लेकिन बात वही है कि जब रोज़ा रखें तो सिर्फ ये नहीं कि अल्लाह पाक आपको भूख से गुजार रहा है, आपको प्यास से गुजार रहा है, आपको तकलीफ़ से गुजार रहा है। अल्लाह पाक आपको बता रहा है कि भूख है क्या, ये मन मारना चीज़ क्या है। और जब हम प्यास की बात करते हैं तो शोदाए करबला की प्यास को भी याद रखें, ताकि आपको पता चल सके कि वो मकसद क्या था कि इस्लाम को फैलाना है, इसको ज़िंदा रखना है, चाहे पूरा ख़ानदान कटाना पड़े। और एक बात ये कि हम जिस ज़माने में मौजूद हैं, इस ज़माने में हमारे आसपास के लोग, हमारे करीबी लोग, हमारे मोहल्लेदार, कौन ऐसे लोग हैं जो मुस्तहिक हैं। क्या मेरा और आपका फ़र्ज़ बनता है कि हम उन मुस्तहिकीन के बारे में सोचें, उनके लिए कुछ करें। तो आइए इस रमज़ान ये अहद करते हैं कि समा के साथ रमज़ान गुजारेंगे और इस रमज़ान में हम दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करेंगे। जनाब आगे बढ़ेंगे, आपको अपने जय्यद उलमा से मिलवाएंगे और अपने किचन में लेके चलेंगे, बहुत कुछ दिखाएंगे। लेकिन एक ब्रेक लेते हैं, वापस आइए फिर इंशाल्लाह सबसे मुलाकात कराएंगे। छोटा सा ब्रेक लेते हैं जी। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और जहाँ जहाँ हमारी आवाज़ जा रही है, जहाँ जहाँ लोग हमें देख रहे हैं और जहाँ जहाँ पर लोग हमें सुन रहे हैं, आप तमाम तो लोगों को समा की जानिब से और हमारी पूरी टीम की जानिब से रमज़ान की ढेरों मुबारक एक बार फिर से। जी जनाब, रसूल खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस जिसका मैंने मुतालिया किया वो कुछ यूँ है कि जिस शख्स ने किसी रोज़ेदार का रोज़ा इफ्तार करवाया तो गोया उसको जहन्नम से निजात दी जाएगी, उसके गुनाह बख्श दिए जाएंगे, पिछले तमाम गुनाह। तो ये याद रखिए कि हम अपनी नेकियां जमा करने की कोशिश करते हैं रमज़ान में, तो किसी रोज़ेदार का रोज़ा ज़रूर खुलवाएगा, चाहे आपके पास एक खजूर ही क्यों ना हो, वो भी एक सदका है जनाब। सबसे पहले हम और एक और चीज़ जो जिन लोगों का भरा हुआ पेट होता है ना, जो लोग खुद इफ्तार नहीं कर सकते, कोशिश करें उनको इफ्तार कराएं। ये जो हम बड़ी बड़ी इफ्तार पार्टियां करते हैं ना, जिसमें बड़े बड़े हमारे दोस्त आते हैं जिनके ऑलरेडी भरे हुए पेट, भरे हुए अकाउंट होते हैं, ये इफ्तार उनके लिए नहीं, ये उनके लिए जो कि नहीं अफोर्ड कर सकते। और स्पेशली इस महंगाई के ज़माने में मदिया, मुझे ऐसा लगता है कि सादगी जितनी आप अपनाएंगे उतना ही बेहतर है, ताकि लोगों को आप तरगीब भी दें कि सादगी अपनानी चाहिए। जनाब आगे बढ़ेंगे और हमारे साथ चूँकि समा की ये खूबसूरत महफिल जो आपके लिए सजाई गई है, इसमें जय्यद उलमा की हमने बात की, तो हमारे पास मौजूद हैं ऐसे आलम यहाँ पे जिनसे हम बहुत कुछ सीखेंगे, सुनेंगे, आप सवालात करेंगे और इनसे हम आपके जवाब लेंगे। मेरे साथ मौजूद है अल्लामा शहनशाह नकवी साहब जो किसी तारीफ के मोहताज नहीं। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। आप बिल्कुल ठीक, आपको रमज़ान की मुबारक हो। तशरीफ़ लाने का बहुत शुक्रिया जी। आई थिंक आपके माइक में ये लीजिए जी। खूबसूरत माहौल सजाया है बहुत अरसे बाद, और समा का तो एक तारीख़ रही है कि यहाँ जिस अंदाज से महफिल सजती आई है, आज पहला दिन बहुत अच्छा है जी। जिस तरह से हमारा राब्ता टूटा था, बिल्कुल अब वैसे ही राब्ता जुड़ा है जी। इनके साथ मौजूद हैं डॉक्टर इमरानुल हक कल्याणी भाई हमारे। अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इमरान भाई खैरियत से? अल्लाह का बड़ा करम, अल्हम्दुलिल्लाह। आपके इमरान भाई माशाल्लाह हमारे साथ इनका साथ हमेशा रहता है और अभी रिसेंटली उम्रे पे थे, तो मैं ये खबर भी ऐसी है कि इनकी जो अहलिया थी वो वहीं पे उनकी वफ़ात हो गई, और इमरान भाई वहाँ पे तकरीबन 10-15 दिन अपनी फैमिली के साथ गए थे, लेकिन अल्लाह ताला इनको इतना सब्र और हौसला दिया। इमरान भाई आप खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र। इमरान भाई अल्लाह पाक आपको बहुत सब्र अता करे, और उनकी मग़फ़िरत। लेकिन मैं कहती हूँ बड़ी बात है कि अल्लाह पाक की सरजमीन पे हम भी यही दुआ करते हैं कि वहाँ से जाएं तो कभी वापस ही ना आए। बड़ी ये भी बड़ी किस्मत की बात है, बड़ी किस्मत वाले वो लोग हैं। अच्छा जी, वो बिल्कुल मैं आपको बताते हैं, क्योंकि जय्यद उलमा तो हमारे साथ मौजूद होंगे ही, साथ में हम तिब्बे नबवी के हवाले से बात भी करेंगे, क्योंकि आजकल के टाइम में जितनी बीमारियाँ हैं मैं आपको बता नहीं सकती। मैं खुद इस वक्त हमारे सेट पर तकरीबन 60% लोग ऐसे जो किसी न किसी वायरल का शिकार हैं, उनका भी, और बहुत सारी दूसरी चीज़ों में तिब्बे नबवी में कैसे इलाज मौजूद है। हमारे साथ आगा गफ्फार साहब मौजूद होंगे और हमारी रहनुमाई साथ। आगा साहब खैरियत से? आप
سب سے زیادہ جو وائرل پرابلمس چل رہی نا، زکام، نزلہ، کھانسی، اس کے ہم بہت سے علاج پوچھیں گے آپ سے انشاءاللہ. مریض بھی آپ کے سامنے بیٹھا ہے ہوسٹ کی صورت میں. ٹھیک ہے جی. نہیں آپ بالکل مریض نہیں، آپ بالکل صحیح لگ رہی ہیں ماشاء اللہ. جی ہمارا ایک سیگمنٹ ہے آؤ مدد کرے، جس میں موجود ہوں گے ہمارے ساتھ ہمارے بھائی سارم برنی، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں. سارم بھائی السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. اور سارم بھائی بہت زبردست کام کرتے ہیں، اور یہ ماشاءاللہ کہتے ہیں نا خدمت لوگوں کی، انسانیت کی خدمت، جو کہ دین کا اصل پیغام ہے کہ انسانیت کی خدمت. اور بہت شکریہ سارم بھائی. اور کچن کی طرف بھی رخ کریں گے. اور سارم بھرنی بھائی کے والے سے میں بات ضرور کروں گی کہ ہم بہت ساری ایسی چیزیں جب ہم نے کسی کی مدد کرنی ہوتی تھی اور ہمیں جب کہیں سے کوئی ہیلپ نہیں آ رہی ہوتی تھی تو سارم بھائی واز دا پرسن جن کے پاس ہم ہمیشہ جاتے تھے کہ سارم بھائی آپ ہماری ہیلپ کر دیں. بہت ساری این جی اوز ہمیں یہاں پہ ہیلپ آؤٹ نہیں کری تو ہی واز دا ون. کچن میں ہمیں کیونکہ ہمیں پتہ ہے جو خواتین ہمیں دیکھ رہی ہیں وہ کچھ اس نظروں سے بھی مجھے دیکھ رہی ہیں کہ مدیحہ یہ بتاؤ کہ نئی چیز کیا بتاؤ گی کہ کیا کچن میں بنے گا. تمہارے ساتھ ہماری بہت ہی پیاری نازیہ ملک کچن کارنر میں موجود ہیں اور جھٹ پٹ سی ہمیں ریسیپی بتائیں گے جو آپ اپنے افطار میں آج ہی کے دن بنا سکیں گے. السلام علیکم نازیہ. وعلیکم السلام. کیا نازیہ آئی ہوپ کہ آپ جو ٹپکل ریسیپیز ہوتی ہیں نا وہ نہیں بتائیں گی، کچھ نیا بھی بتائیں گے. آئی ہوپ. اچھا ٹپکل نام ہوں گے لیکن اس میں خاص ہوگا بہت کچھ. اچھا میری اپنی ریسیپیز ہوتی ہیں اور میں کچھ نہ کچھ اس میں نا ڈفرینٹ لے کر آتی ہوں کیونکہ وہی ایک ذائقہ کھا کھا کے نا انسان تنگ آ جاتا ہے. نازیہ کے اپنے اسپیشل مسالے ہیں وہ ہوں گے. ہاں میرے اپنے اسپیشل مسالے نہیں لیکن انہیں مسالوں سے ہم تھوڑا سا امپرووائز کریں گے اس کو اور کچھ نئی چیزیں بنائیں گے. ویری گڈ نازیہ. آگے بنو سما کی آواز کی جو ہم بات کرتے ہیں جو کہ سما کا بلکہ پورے پاکستان کا پروگرام ہے اور مشہور اور بہترین پروگرام، اور اس بار بھی اس میں زبردست بچے سلیکٹ کیے جا رہے ہیں. بہت سے آڈیشنز ہو رہے ہیں، بہت سے لوگ پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں اور ہر شہر سے، کراچی سے، لاہور سے، پشاور سے، اسلام آباد سے، ہر شہر سے بچے جو ہیں ٹیلنٹڈ لوگ آئیں گے اور پارٹیسپیٹ کریں گے. جی مدیہ آپ انٹروڈکشن کرائیے. بالکل جی. سب سے پہلے تو بتاتے چلیں کہ ہمارے ساتھ پاکستان کے سب سے بڑے نعت خوان ہمارے ساتھ فصیح الدین سہروردی بھائی صاحب موجود ہیں. ہمارے ساتھ صبی الرحمان صاحب بھی وہ بھی موجود ہیں. السلام علیکم فصیح بھائی، صبی بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اور یہ ہماری اچھی قسمت کی نشانی ہے کہ ایک تو ہم ان کو ویسے تو سنتے ہی ہیں اور کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی میں جو ان کی خدمات ہے وہ تو آپ لوگ جانتے ہیں، لیکن ہم ان کے روبرو ان سے سن بھی سکیں گے کلام. صرف یہ کلام نہیں بلکہ ہمارے ساتھ جو ہمارے جو دیگر جیسے سیگمنٹ کی آپ بات کر رہے تھے بنو سما کی آواز، جی جی او ہو اس کے بھی ذرا جوری ممبرس کی ذرا بتا دیں. بالکل بالکل. تو آج تو خیر اسپیسیفکلی جو قصیدہ بردہ شریف میں ہمارے ساتھ موجود تھے وہ تھے سلمان عالم. آپ ان کو دیکھتے آئے ہیں بنو سما کی آواز میں، جوری کا ممبر تھے. جی اسد ایوب تھی، معروف ریاض تھی اور ساتھ میں اقصا عبدالحق تھی. اور بنو سما کی آواز کیونکہ پورے پاکستان سے ہم نے آڈیشنز لیے ہیں تو ہمارے ساتھ معروف ریاض اور اسد ایوب نے پاکستان کے بیسٹ نعت خوان جو ہیں وہ لے کر آئے ہیں. باقی دیکھیں گے کہ جیتتا کون ہے واقعی. اور یہ بڑا زبردست کمپٹیشن ہونے والا ہے. اور مدیہ آپ کو معلوم ہے کہ کہاں کہاں سے لوگ پارٹیسپیٹ کرنا چاہ رہے ہیں اس میں؟ پتہ نہیں قصور سے آگے بھی چھوٹا سا گاؤں، پتہ نہیں کہاں کہاں سے لوگ آ رہے ہیں. اور بیسٹ بات ہے کہ سما جو ہے وہ سب کو موقع دے رہا ہے. ہاں بالکل. کبھی ہوتا ہے نا کہ ایک شہر میں موجود ہیں اور اسی شہر کے بچے آگے، یہاں پہ سب کو موقع دیا جا رہا ہے. بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جناب آگے بڑھتے ہیں. وہ تو دیکھیں میرا گلا خراب ہے ورنہ میں آپ کو بتا رہی ہوں بنو سما کی آواز میں میں نے بھی پارٹیسپیٹ کرنا تھا. لیکن آج گلا خراب ہے، 2-3 بات تو ٹھیک ہو جائے گا. صحیح ہے نا. ٹھیک ہے جناب آگے بڑھتے ہیں. اور کیونکہ ہمارے علماء موجود ہیں اور آپ کے بہت سے سوالات ہوتے ہیں اور ہمارے پروگرام کا جو آغاز ہے وہ بھی انہی کی بات سے کریں گے. دین سیکھیں گے، سکھائیں گے جناب. لیکن ایک پیکج کی جانب بڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں آج کا ہمارا ٹاپک کیا ہے. سیگمنٹ دین کی بات میں. یقیناً دین کی بات میں اشرا رحمت کا ذکر ہوگا. اللہ کی رحمت، کیونکہ رحمت جو ہے وہ اللہ کا تعارف ہے. یقیناً اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے وہ اس قدر وسیع ہے کہ جس کا شاید ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے. ہمارے گناہ جب ہم اللہ سے گناہوں کی معافی مانگتے تو ہم یہ سوچتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ بخش دے، اور بے شک وہ گناہ بخشتا ہے. یہی بات میں یہاں پہ ضرور کرنا چاہوں گا کہ ہمارے اکثر و بیشتر یہ ڈرایا جاتا ہے ہمیں بہت زیادہ. یقیناً ہمیں بتایا جاتا ہے کہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو یوں ہو جائے گا اور یوں نہیں کریں گے تو یوں ہو جائے گا. اور بہت دفعہ بچوں کو یا بڑوں کو اللہ کا جو رحمت کا جو ایک تعارف ہے وہ ہم بھول جاتے ہیں کہ کس طرح سے بتانا ہے کہ اللہ رحمان و رحیم ہے، مشکل سے بچوں کو نہ کنوے کریں، بچوں کو اتنا مت ڈرائیں کہ بچوں کو چیزیں فالو کرنے مشکل ہو جائیں. بالکل. ان کو لگے کہ یہ پوری چیزیں نہیں کرے تو ہم شاید اچھے مسلمان نہیں ہیں. ایسا نہ کیجیے. یہی میرا سوال ہے کہ میں علامہ صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ اللہ کی رحمت ہر چیز پر احاطہ کیے ہوئے ہے تو کس طرح سے اس کو آپ بتائیں گے لوگوں کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو اس کی ایک رحمت کا جلوہ یہ ہے کہ اس نے ہمیں ماہ مبارک رمضان عطا کر دیا. سبحان اللہ. اور میں آپ سب کو جو سن رہا ہے، دیکھ رہا ہے، آپ سب کی طرف سے، اپنی طرف سے
मुबारकबाद पेश करता हूँ। देखिए, अल्लाह ने अपने ऊपर रहमत को वाजिब करार दिया है। कुछ चीज़ें उसने बंदों पर वाजिब करार दी और कुछ चीज़ें अपने ऊपर वाजिब क्या करार दी कहने हैं। जिसमें से एक चीज़ जो उसने अपने ऊपर वाजिब करार दी है वो है रिज़्क़ का देना। वो मा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, अलल्लाह अलैया, ये जब अहादीस में या आयात में अल्फाज आते हैं तो वो अलैकुम ये लफ्ज़ वाजिब के पैगाम को पहुँचाते हैं। मसलन अगर आपसे कहा जाएगा कि अलैकुम बिल मग़फ़िरा, अलैकुम बिस्सलाम, तुम पर वाजिब है कि सलाम करो, तो ऐसे ही अगर कहेंगे अलैया मेरे ऊपर वाजिब है, तो ऐसे अल्लाह ने जहाँ जहाँ कुरान मजीद में और अहादीस में इन अल्फाज के साथ अपने लिए जिन चीज़ों का उन्वान करार दिया उनमें से एक रिज़्क़ को करार दिया है। मा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, ज़मीन पर कोई जुम बंदा रेंगने वाला नहीं है मगर उसके रिज़्क़ की जिम्मेदारी अल्लाह ने अपने ऊपर। इसी तरह कतब अल्लाह अलैहि अर्रहमा, अल्लाह ने अपने ऊपर रहमत को वाजिब करार दिया है। यानी अगर गज़ब और रहमत दो कलमदान एक वक्त में उसे इस्तेमाल करने पड़ें तो वो गज़ब का कलमदान इस्तेमाल करता है या रहमत का, तो वो रहमत के कलमदान। क्या बात, क्या वो दरगुजर को मुआफ़ करने। बेशक आगाज़ में अभी मदिया ने कहा कि 70 माओं से ज़्यादा वो अपने बंदे से प्यार करता है। आज तक सारी दुनिया के दानिश्वर एक माँ की मोहब्बत का पैमाना तय नहीं कर पाए। क्या बात तो 70 माओं की मोहब्बतों का पैमाना कैसे होगा? खुद ये माह मुबारक रमज़ान आप देखिए, क्योंकि 11 महीने एक तरफ और 1 महीना एक तरफ, उसने 1 महीने को 11 महीनों पर हाकिम बना दिया। ये उसकी रहमत है। और इस महीने में जो वो छूट दे रहा है कि तुम एक खजूर खिला दो तो पहाड़ सदका देने के बराबर, सो जाओ रोज़ा रख के तो तुम्हारा सांस लेना तस्बीह। क्या कहने तुम अगर यानी आप देखें ना, अनफासुकुम फी है तस्बीह, वो जो आखिरी खुतबा सरकार दो जहान शाबान के आखिरी जुम्मे में आपने इरशाद फरमाया, उसमें खुतबा शाबानिया हज़रत का मशहूर है। आपके पास क्योंकि वक्त की तंगी भी होती है और हम बहुत सारे मज़ामीन को खोल कर समेटने में मुश्किल होता है, उस खुतबे के अंदर हज़रत ने फरमाया कि ए लोगो क़द अक़बला इलैकुम शहरुल्लाह बिल बरकते व रहमते वल मग़फ़िरा, ये अल्लाह का महीना तुम्हारे करीब आ रहा है बरकतों, मग़फ़िरतों और रहमतों और मग़फ़िरतों को लेकर। अल्लज़ी दुईतुम फ़ीहि इला ज़ियाफ़तिल्लाह, इस महीने में अल्लाह ने तुम्हें दावत पर बुलाया है। देखिए दावत का कितना, इसके अंदर दावत के 5 रुकन होते हैं। यानी आप दावत किसी की करें तो उसमें एक दाई होता है, एक मदू होता है, एक मकान दावत होता है, एक वजह दावत होता है, एक ज़माने दावत होता है। यानी किस जगह बुलाया है, कब बुलाया है, क्यों बुलाया है, किसने बुलाया है। ये अगर हम इन 5 दावत, जहाँ भी दावत होगी, इस वक्त हम यहाँ बैठे हैं, 5 चीज़ें मौजूद हैं। अल्लाह ने अगर माह मुबारक रमज़ान में हमें दावत पर बुलाया है तो ये 5 चीज़ें मौजूद हैं। अब उसमें बुलाया जाने वाला कौन है? हम। बुला कौन रहा है? अल्लाह। क्या निस्बत है हमारी अल्लाह के साथ? यानी हमारा अल्लाह के, अगर अल्लाह से कोई बात करने के मकाम और हैसियत और कैफियत रखता है और फजीलत रखता है तो नबी की जात है। क्या बात, क्या उम्मती हैं हम, गुनाहगार हैं, हमारी तो क्या हैसियत है? बहुत हमसे बात करना चाह रहा है, हमें बुलाना चाह रहा है। अच्छा, कब बुलाया है? माह रमज़ान में। वो चाहता तो रबीउल अव्वल में बुला लेता, वो चाहता तो मुहर्रम में बुला लेता, वो रजब में बुला लेता, मगर माह रमज़ान को उसने, रमज़ान के महीने को उसने सारे 11 महीनों पे हाकिम करार दिया। क्यों बुलाया है? और बुलाया भी रोजे के साथ बुलाया है। अच्छा, दावत पे बुलाया है। मैं एक बात जरूर करना चाहूंगा, फिर आप चाहे तो बात आगे बढ़ाइएगा कि मैं और आप अगर किसी को या हम एक दूसरे को दावत पे बुलाएं और खाने अच्छे ना हो, दस्तरखान अच्छा ना हो, तो शायद आप या मैं सोचूं कि ये कैसी दावत है, हमें बुलाकर ऐसे बस टरखा दिया और ऐसे ही बस गुजारा कर लिया। हम दावत पे बुलाते हैं तो खाने, लजीज ग़िज़ाएँ, उनका एहतमाम करते हैं। अल्लाह ने दावत पे बुलाया है और हलाल चीज़ों को हराम कर दिया। सारे साल पानी पीना हलाल, माह रमज़ान में हराम। बिल्कुल, खाना पीना हलाल, पानी पीना। अब यहाँ भी सारी चीज़ें हराम क्यों? क्योंकि वो खुद खाता नहीं है, वो युतअम है, युतअम नहीं है। वाह, वो खिलाता है, खाता नहीं है। क्या कहने, क्या कहने, क्या बात। वो जो खिलाने वाला है ना और खाता नहीं है, तो वो हमें खाने पीने की उलझनों से निकालना चाहता है। बेशक, इसकी जो उलझने हैं इससे हमें आज़ाद करना चाहता है। लिहाजा हकीम साहब तशरीफ़ फरमाएं
کہ روزے سے جتنی شفا ملتی ہے، بیماریوں کی سے نجات ملتی ہے، وہ اللہ نے ہمیں نجات عطا کر دی ہے، خود ایک اس کے رحمت۔ اور مدیہ پوری دنیا میں ایک ریسرچ ہے جو نئی ریسرچ یہ ہے کہ کینسر پیشنٹ، جو کینسر کی ریسرچ آئی اس میں جو کینسر پیشنٹ فاسٹنگ کرتا ہے، انفیکٹ ناٹ اونلی کینسر، پوری دنیا میں جو روزہ رکھتا ہے 16 آورز کا 18 آورز کا، وہ ہر طرح کی بیماری کی ہیلنگ ہے، بیماریوں سے بچتا ہے۔ اور ہم لوگوں نے اب یہ ریسرچ سائنس نے نکالی ہے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، اور اس سے پہلے بھی امتوں پر روزے فرض کیے گئے جس طرح قرآن میں ہے، لیکن آج سائنس نے دیکھیں یہ پروف کر دیا۔ بالکل جی، انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کی ٹرم اس لیے استعمال ہوتی ہے اور یہ بیسکلی ڈیٹاکس ہے، یہ آپ کی پرسنالٹی کا بھی ڈیٹاکس ہے۔ اچھا، جیسے علامہ صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ یہ دعوت ہے، جو دینے والا اللہ ہے، مہمان اس کے ہم ہیں، تو کیا ہم اس دعوت کو اس کی ٹرو اسپرٹ سے مناتے بھی ہیں؟ جو اس کی اصل روح ہے روزے کی وہ کیا ہے؟ کیونکہ لوگ صرف یہی کرتے ہیں، ہم مجھ سمیت، کہ جی ہم لوگ مطلب بس یہ ہوتا ہے کوشش کرتے ہیں کہ جی نماز ہماری کوئی قضا نہ ہو، اور آف کورس ہم نے ایک طرح سے کچھ کھا پی بھی نہیں رہے، اور کوشش کریں کہ جی لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک، یہ کچھ لوگ کوشش کرتے ہیں۔ اصل روح کیا ہے روزے کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی علی رسول الکریم۔ روح تو وہی ہے کہ انسان کو ایک بھوک پیاس کے ذریعے سے اللہ پاک ایک تو اپنی روحانی قربت عطا فرماتے ہیں، جس طرح علامہ صاحب نے فرمایا کہ یطعم ولا یطعم، کہ خود نہیں کھاتا اور ہم کھاتے ہیں، ہمیں کھلاتا ہے وہ، تو وہ بھوکے رہنے کے ساتھ جو اللہ کی مخلوق ہے، اللہ پاک کو ایک تو اس کا احساس پیدا کرنا ہے ہمارے اندر کہ ہم وہ پیدا کریں، اور دوسرا واقعہ بھوکا جب پیٹ ہوتا ہے تو انسان کو اصل جو اپنی ریئلٹی ہے نا وہ سمجھ میں آتی ہے، لائف کی، دنیا کی حقیقت۔ بھرے پیٹ میں نہیں، بھرے پیٹ میں ہر چیز اچھی لگ رہی ہوتی ہے، خالی پیٹ میں وہ انسان کو ایک صحیح چیز نظر آ رہی ہوتی ہے کہ میرا اینڈ کیا ہے، آخرت کیا ہے، کیا چیز ہے، وہ دل سوچ رہا ہوتا ہے، اس کا دماغ سوچ رہا ہوتا ہے۔ اور شاید جن چیزوں سے دور رہتے ہیں علامہ صاحب، ان کی ویلیو بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ اب یہ چیز میرے سامنے ہے لیکن میں اس کو چھو نہیں پا رہا، تو اس کی ویلیو آپ کو پتہ لگتی ہے۔ اس پہ ایک میں واقعہ سناؤں گا، کسی نان مسلم کا غالباً امریکہ کا تھا، وہ اس نے اسلام قبول کیا، بڑی چیزوں متاثر ہو کے وہ کہنے لگا ساری چیزیں مجھے اچھی لگتی تھی، لیکن رمضان کے بارے میں مجھے بڑا ٹینشن تھا کہ یار یہ بھوکے رہنے کا مہینہ ہے۔ تو ایک پہلو جو اس کا علامہ صاحب نے بیان کیا کہ ایک ضیافت اس طرح بھوکے رہنے کی ہے، وہ کہنے لگا میں نے سوچا پہلا رمضان لائف کا آئے گا تو میں کسی اچھے دوست کے مسلمان کے گزاروں گا کہ دیکھو رمضان میں ہوتا کیا ہے، بڑا ٹینشن کہ بھوکا پورا دن رہنا۔ تو دمشق کے ایک دوست کا اس نے انتخاب کیا کہ وہاں پہ اس نے بولا کہ میں تمہارے رمضان گزارنے آ رہا ہوں، انہوں نے کہا ویلکم، آپ آئیے ہمارے یہاں۔ تو وہ پہلا رمضان گزارنے وہاں پہنچا۔ اب کہنے لگا جب رمضان میرا گزرنے لگا گزرا تو میں تو حیران رہ گیا، میں سمجھتا تھا صرف یہ بھوکے رہنے کا مہینہ ہے، لیکن یہ تو میری پوری زندگی میں سب سے زیادہ ضیافت کا مہینہ تھا، تو ان کے دسترخوان لگتا ہے شام کو افطار کا اور صبح سحر لگتی تھی۔ تو کہنے لگا میں تو حیران رہ گیا کہ یہ تو اللہ نے ایسی ہماری ضیافت کی ہوئی ہے، تو پورے زندگی میں سب سے زیادہ کھانے پینے کا مہینہ ہے، قسم قسم کی چٹنیاں، کھانے پینے، مطلب سمپلسٹی کا کوئی عنصر موجود ہی نہیں ہے۔ ہاں موجود نہیں، لیکن اس کے علاوہ وہ کہہ رہا تھا کہ مقصد اللہ نے جو ضیافت کا بتایا نا کہ مومن کے لیے دو ضیافتیں ایک تو دنیا میں ہے کہ افطار کو اس کو خوشی ہوتی ہے کہ پورے دن بھوکا رکھا، پھر شام کو جب اس کو ملتا ہے کھانا پینا، جس طرح بچوں کے نا کلاس چل رہی ہے پھر بریک ملتا ہے تو بچوں کو ایک بریک کی خوشی ہوتی ہے، بریک میں لنچ کر رہے ہیں، کھا رہے پی رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی ایک تو قدر پیدا کی نعمتوں کی، انسان وہ کریوسٹی کے ساتھ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ بھئی پکوڑے تلنے ہیں، جوس ہے، یہ سب اللہ کی طرف سے یہ بھی نعمت ہے کہ یعنی بھوکا رکھ کے یہ نہیں صرف بھوکا رہنا ہی رہنا ہے، بلکہ اہتمام ساتھ میں خوب پورے سال اتنا رزق نہیں ملتا جو آپ کو اللہ پاک رمضان میں عطا فرماتے ہیں، رزق میں برکت ہوتی ہے، دسترخوان سڑکوں پہ لگے ہوئے ملیں گے آپ کو، روڈوں پہ ملیں گے، تو اللہ پاک کی طرف سے رزق اتنا پڑتا ہے۔ حرمین میں جو دسترخوان ہے دنیا کا سب سے بڑا دسترخوان لگتا ہے۔ ویسے اور آپ نے بات صحیح کی، اگر میں کراچی کے دسترخوان کے حوالے سے بات کروں تو یہ تو غریب پرور شہر ہے، اور جس طرح سے میں نے کراچی میں لوگوں کو دیکھا کہ جس طرح سے لوگوں کو روک روک کے افطار کراتے ہیں، لاہور میں میں نے دیکھا ہے، میں نے باقی شہروں میں یہ ٹرینڈ نہیں دیکھا، جو کراچی کے لوگ نکل کے چاہے جو بھی حیثیت و استطاعت ہو، کیسے لوگ سڑکوں پہ گاڑیوں کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں کہ ہم سے افطار لے دسترخوان لگے ہوتے ہیں۔ اور اب تو پورے سال مدیہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہر مسلمان چاہے وہ کچھ افورڈ کرے، اس کی استطاعت ہو یا نہ ہو، رمضان کے مہینے میں خاص طور پہ یہ چاہتے ہیں لوگ کہ میری کھجور سے آپ افطار کریں، یا کاش کہ میں آپ کو پانی پکڑا دوں، تو یہ ایک جذبہ ہے۔ اور اب صرف کھجور نہیں، پورے دسترخوان سجے ہوتے ہیں، قسم قسم کے کھانے، بریانی، پلاؤ، فروٹ سب سجے ہوتے ہیں۔ تو مجھے بتائیں کہ اس کی ممانعت نہیں ہونی چاہیے؟ آپ نے دن بھر اپنا اتنا من مارا، آپ اپنے آپ کو سمپلسٹی کی طرف لے کے جا رہے ہیں، لیکن جب ہم جاتے ہیں تو ہر قسم کا جب انواع و اقسام آپ کو آپ کے دسترخوان پہ ملتا ہے، تو کیا یہ روح تھی روزے کی جو ہم نے اتنا پورا دن اپنا من مارا؟ دیکھیے اگر اس کی نیت اچھی ہے کہ ہم ایک سخاوت کا جذبہ اور معاشرے کے اندر لوگوں کے کام آنے اور دوسروں کے لیے زندگی گزارنے کا پہلو اگر نکالا جائے تو بہت اچھا ہے، اچھی بات۔ اور اگر یہ اسراف ہے، فضول خرچی ہے، یا دکھاوا ہے، جی بالکل ریاکاری ہے، اور خدا نخواستہ غلط مال سے اور ناجائز پیسے سے اس کو یہاں سمجھ رہے ہیں کہ ہم استعمال کر لیں گے تو اللہ معاف کر دے گا، تو اگر اس کے منفی پہلو کوئی چھپانا چاہ رہا ہے تو وہ اللہ بہتر جانتا ہے، بالکل۔ لیکن مجموعی طور پر آپ دیکھیں ماہ مبارک رمضان میں، وہ ربیع الاول ہو، وہ محرم ہو، وہ ماہ مبارک رمضان ہو، سب سے زیادہ پاکستان کے اندر میں سمجھتا ہوں
کہ پوری دنیا اسلام میں اس وقت کی جو اسلامی دنیا ہے اس میں پاکستان پہلے نمبر. ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے, بہت خوبصورت, بہت خوبصورت. جناب ایک بریک کی طرف ہم بڑھیں گے, لیکن ہمیں سوچنا یہ ہے اور دیکھنا یہ ہے کہ اس ماہ مقدس میں اللہ تعالیٰ کی رحمت حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے. ہم بریک پہ جائیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, ہمارے علماء موجود ہیں, ان سے یہ کوشش کریں گے پوچھیں کہ ہم کیا ایسا کام کریں کہ ہم, وہ کہتے ہیں نا, جھٹپٹ اللہ کو راضی کر دیں. کون سی ایسی ہمارے اندر عادت ہونی چاہیے کہ ہمارا رب اس ماہ میں ہم سے راضی ہو جائے, رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سے راضی ہو جائے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. بہت شکریہ. جی جناب, تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد ہم آ گئے کچن میں, کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ اس وقت خواتین جو ہیں وہ جلدی جلدی سے پیاز کاٹ رہی ہیں. کچھ تو میں آپ کو دیکھ رہی ہوں, آپ آلو بھی وہاں پہ کاٹ رہی ہیں, پکوڑے بنا رہی ہیں نا آپ, پتہ چل گیا مجھے. اور وہ دہی بوندی کے لیے جو آپ نے بوندی ابلنے کے لیے رکھی ہے وہ بھی میں نے دیکھ لی ہے. تو ذرا آپ بھی دیکھ لیں کہ ہمارے اس وقت کچن میں کیا بننے جا رہا ہے. ایسن تو وہاں پہ ذرا ایسن آپ بھی آ جائے, کیونکہ مجھے ڈر ہے ایسن ناراض نہ ہو جائے. نہیں مدیحہ بالکل نہیں. میں آپ دیکھیں, وہ اکثر اس شو میں نا خواتین کچن میں چلی جاتی ہیں, تو ویسے خواتین ہر وقت یہ کہتی رہتی ہیں بھائی مرد کبھی کچن میں نہیں جاتے, لیکن جب ہم ٹی وی پروگرام دیکھتے ہیں اس میں صرف خواتین کا قبضہ ہوتا ہے. اب مرد حضرات اگر کچن میں چلے جائیں تو خواتین برا نہیں. جینوئنلی یہ سوال ہے کہ کیا مرد حضرات اگر کچن میں زیادہ آنا جانا تو خواتین کو برا لگتا ہے؟ بالکل, مجھے بہت اچھا لگتا ہے. میرے گھر میں میرے اپنے میاں جو ہیں وہ اگر کچن میں کوئی زیادہ جاتا ہے تو وہ جاتے ہیں, آئی ڈونٹ مائنڈ. مجھے بہت اچھا لگتا ہے, اچھی بات ہے. میں اپنے بیٹے کو بھی سکھاؤں گی کہ اس نے کچن میں جا کے کام کرنا ہے, اچھی بات ہے. لیکن آپ مجھے اجازت لینا پڑے نا اس طرف آپ اس سے پہلے کہ ہماری اس گفتگو میں ٹائم نکل جائے. اور نازیہ کی جو ریسیپی ہے وہ نہیں, میں بتاتی ہوں, برا سے اس وقت لگتا ہے جب مرد حضرات کچن میں آ کے کچن کو گندا کرتے ہیں, اور اس پہ سب ایگری کریں گے. یہ بات صحیح ہے, صاف ستھرائی سے کام کریں تو ہمیں بالکل برا نہیں لگے گا. چلے ہم ذرا ایسے بنانے کے چکر میں نوک جھوک زیادہ ہوگی. اچھا بتائیں آپ کیا بنا رہی ہیں؟ میں آج بنا رہی ہوں مکس دہی بڑے ہیں ود چنا, مکس چاٹ ہے ود دہی پھلکی. اور یہ ہوں گے تھوڑے سے میٹھے, تھوڑے سے کھٹے, اور اس کے اندر فروٹ بھی ہے. اس کی خاص بات یہ ہے کہ جو میں املی کی چٹنی بناؤں گی اس میں گڑ اور کھجور ڈالوں گی. اگر آپ اسے خالی بھی کھائیں نا تو وہ آپ کے لیے, صحت کے لیے اور طاقت آپ کو دے گا. کوئی چینی استعمال نہیں کر رہی؟ کوئی چینی, میں چینی استعمال ہی نہیں کرتی ہوں. میرے گھر میں چینی آتی ہی نہیں ہے. میں صرف گڑ, اور وہ بھی براؤن والا گڑ استعمال کرتی ہوں. میں میٹھا بھی اس میں بناتی ہوں, کھیر بھی اس میں بناتی ہوں, ہر چیز, کسٹرڈ جو چیز ہوگی میں اسی میں بناؤں گی, اور ذائقہ بہت اچھا ہوتا ہے. تو ٹرائی کر دیکھیں. اس میں ضرور لوگوں کو کہوں گی. اچھا, اس میں جو ریسیپی میں جو چیزیں مجھے چاہیے وہ میں بتا دیتی ہوں. اس میں ہم نے دہی بوندی لے لی تھی, جس کو ہم نے جو ہے گرم پانی میں بھگو دیا, تو اس کا جو ہے شکل یہ والی آ جاتی ہے. اس کے بعد چنوں کو بھی آپ کو ساری بات ہے ایک رات پہلے بھگو کے رکھنا پڑتا ہے سوڈا میں, اس کے بعد بوائل کریں تو اس کو بوائل کر کے ہم نے رکھ دیے ہیں. ساتھ ہی ہم جو استعمال کر رہے ہیں اس میں چقندر کا استعمال کریں گے جو گارنشنگ کے لیے ہوگا, سیب ہوگا جو مکس کریں گے. اس میں فروٹس میں ہم نے اسٹرابیریز لیے ہیں, اور ہم نے اس میں ساتھ میں ٹماٹر لیا ہے, پیاز, ہری مرچ, اور ساتھ میں یہ تو بتا دیا آپ کو کہ چٹنی کے لیے ہم نے کھجور اور گڑ استعمال کیا ہے, لہسن ادرک کا پیسٹ, زیرہ, چاٹ مسالہ, لال مرچ حسب جتنا آپ کو حسب ذائقہ چاہیے, جتنا آپ کا ٹیسٹ ہے, اور کالی مرچ اور نمک. بس اس میں یہ چیزیں ہیں. ساتھ میں ایک میں ہری چٹنی بھی بناؤں گی, اس میں جو ہوگی پودینے اور دھنیے کی, اور ساتھ میں اس میں ہری مرچ ڈالیں گے ود نمک. دیٹس اٹ. اور اس کو ہم ہلکا سا دہی میں مکس کر کے, تو یہ ایک پلیٹر ٹائپ کا بنے گا. ایک چیز میں ہمیشہ کہتی ہوں, جب بھی آپ چنے وغیرہ بنائیں نا تو اس کو کبھی بھی آپ مکس نہ کر دیں. جب بھی جس طرح سرونگ آپ نے دیکھا نا وہ مارکیٹ میں جیسے سرو کرتے ہیں, اسی طرح سرو کرنا چاہیے, اور ویسے ہی اس کو کھائیں گے تو اس کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ ذائقہ زبردست آئے گا. تو جو مکسنگ ہوگی تو وہ اچھا لگے گا. نازیہ آپ نے کھانے کی چیز تو ہمیں بتا دی, اور بہت ٹیمپٹنگ ہے, اور سب سے بڑا یہ واقعی امتحان ہوتا ہے جب آپ سامنے ٹیلی ویژن میں بھی آپ اتنی چیزیں دکھا رہے ہو, لیکن روزے کا ایک امتحان تو ہے. ڈرنک جو ہوتی ہے آج کل, اب ویسے آج تو کراچی کا موسم بہت اچھا تھا, پورے پاکستان کا موسم بارش ہو رہی, شکر الحمدللہ کہ روزے کے شروع ہوتے ہی موسم جو ہے بڑا خوشگوار ہو گیا. لیکن جی ہاں رحمت ہے, بے شک علامہ صاحب نے کہا رحمت ہے واقعی. تو پینے کے لیے کوئی مشروب کوئی ایسا آپ بتائیے بالکل ہے زبردست. اور یہ گولڈن پائن ایپل جو ہے یہ اس کے حساب سے میں نے بنایا ہے, یہ بھی گارنشنگ تو کر دی ہے پہلے. نازیہ پائن ایپل تو بہت مہنگا ہے بھائی, ہم تو نہیں افورڈ کر سکتے. آپ کوئی سستی سی ڈرنک آپ کر سکتے ہیں افورڈ, ایسی بات بھی نہیں, لیکن آپ لوگ نہیں کر سکتے. چلیں اس میں آپ پائن ایپل نکال دیں, اس میں آپ اسٹرابیری ڈال دیں, کوئی بھی ایک آپ پھل ایسا لے لیں
جو آپ افورڈ کر سکتے ہیں. اچھا ایک چیز جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, آپ لوگ صدقہ خیرات تو دیتے ہی ہیں, لیکن اکثر آپ دیکھتے ہیں نا کہ باہر جب سڑک پہ روڈ پہ کچھ بچے جو مانگنے والے کھڑے ہوتے ہیں, آپ ان کو چاہے پیسے نہ دیں لیکن آپ نا ان کو یہ جو مہنگے فروٹس ہوتے ہیں اگر آپ خرید سکتے ہیں تو ان کو یہ ضرور دیں, مطلب تاکہ وہ اللہ کی وہ اس نعمت سے محروم نہ رہے. اتنی زبردست جب کوئی چیز اللہ پاک نے بنائی ہوتی تو آپ یہ دیتے ہیں بہت سے لوگوں کو. تو دس از واٹ یو کین. ایک جو چیز میں بتانا چاہوں گی کہ میں نے نا کھجور کے بیج جو ہے نا وہ سائڈ پہ میں نے رکھ دی, اور میں لوگوں کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ بیجوں کو پھینکا نہ کریں, یاد رکھیں ان بیجوں کو آپ نے سکھا کر کہیں نہ کہیں کیاری میں گھر کے پاس اس کو آپ نے سکھا کے رکھنا ہے. میرے گھر اتنے بیج ہوتے ہیں اور میں کہیں نہ کہیں جاتے آتے رستے میں نا کہیں کیاری میں کہیں باغ میں کہیں نہ کہیں ان کو لگا دیتی ہوں. یہ صدقہ جاری ہوتا ہے, یاد رکھیں. اور ایک اور ٹپ دینا چاہتی ہوں کہ آپ جب بھی دھنیا اور پودینہ استعمال کریں یا کوئی بھی ہری سبزی جو کھلی ہوتی ہے اس کو پانی میں کم از کم آدھا گھنٹہ, میں تو 2 گھنٹے بھگو کر رکھتی ہوں تاکہ جتنے بھی اس میں جراثیم مٹی جو کچھ ہے وہ نکل جائے, اور پھر اس کو دھو کر واش کر کے اسے پھر آپ اسٹرینر کے اوپر رکھیں. اور نازیہ آپ ذرا کچن کو کریں, ہم ذرا میں ایک سوال بھی یہاں پہ پوچھنا چاہوں گا. کھانے پینے کی بات تو چلتی رہے گی اور ہمیں یاد بھی یہ رکھنا ہے کہ آپ ضرور اب کھانے پینے کو انجوائے کریں, لیکن اپنے ساتھ ساتھ مستحق لوگوں کا خیال رکھیے. اس بار بہت مہنگائی بڑھ چکی, کچھ ایسا کیجئے کہ آپ کے حصے کا جتنا بھی آپ سمجھتے ہیں کہ دسترخوان سجایا جاتا ہے اس میں سے کچھ ذرا سا کم کیجئے اور کسی اور کو اس میں شامل کر لیجئے. آپ کا دسترخوان بڑھ جائے گا, اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بہت زیادہ برکت پیدا کرے گا. بریک پہ جانے سے پہلے میں نے علامہ صاحب سے ایک سوال کیا تھا کہ کون سا ایسا عمل ہم کریں کہ ہم اللہ کی رحمتیں سمیٹ سکیں اس مبارک مہینے میں. تو علامہ صاحب نے امام علی کی ایک بہت ہی خوبصورت بیان کی ہوئی حدیث سے سنائی ہے جو میں چاہوں گا آپ لوگ بھی سنیں. جی علامہ صاحب. شعبان کے آخری جمعے پر جو سرکار دو جہاں نے خطبہ ارشاد فرمایا جسے خطبہ شعبانیہ کے نام سے یاد کرتے ہیں, اس میں آپ نے فرمایا کہ اس مہینے میں اللہ نے تمہیں دعوت پر بلایا ہے. انفاسکم فیہ تسبیح نومکم فیہ عبادہ. تم ایک کھجور کا دانہ بھی دے دو گے تو ایک پہاڑ کے برابر صدقے کا تمہیں ثواب ملے گا. بے شک. یہ آپ نے فضائل اس مہینے کے بیان کرتے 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 ایک لمحے کے لیے توقف فرمایا اور حضرت علی کی طرف دیکھا. حضرت علی نے اس لمحے سے استفادہ کرتے فرمایا, یا رسول اللہ ایو عمل افضل فی ھذا الشہر, اس مہینے میں سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ حضرت نے فرمایا, یا علی الورع عن محارم اللہ, حرام کاموں سے بچنا. حرام کاموں کی ایک لسٹ بنا لو, یہ میں تشریح کر رہا ہوں, تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ حرام یہ حرام ہے. ان سارے حرام کاموں سے اپنے آپ کو بچاؤ, اس سے بہتر اس مہینے میں کوئی عمل نہیں ہے. اور پھر یقیناً جب کسی چیز کا ذائقہ, ابھی ہماری بہنیں ذائقوں کی بات کر رہی تھی, تو جیسے ہمارے بدن کے ذائقے ہیں نا, ہماری زبان کے ذائقے ہیں, ہمارے دہن کے ذائقے ہیں, ایسے ہماری روح کے بھی ذائقے ہیں. جب ہماری روح کو کچھ چیزوں کی روحانیت اور ذائقے آ جائیں گے تو پھر وہ ٹیسٹ بحال ہو جائے گا اور پھر انسان وہی کام کرنا چاہے گا. کیا بات ہے, کیا سال بھر ویسے ہی ہوتا رہے گا. بے شک, سال بھر ویسے ہی ہوتا رہے گا. اب آپ دیکھیے کہ اس مہینے میں جیسا بھی آپ نے فرمایا کہ مہنگائی, مسائل جو پیچیدہ ہیں, یوں تو سالم بھائی کا یہ موضوع ہے اور میں بھی ایک کارکن ہوں فلاحی امور کے حوالے سے. تو میری ایک رائے ہوگی کہ اہل خیر اگر ہر علاقے کے اندر, ہر محلے کے اندر 10 20 50 لوگ جمع ہو جائیں اور جو لوگوں کی روزمرہ کی ضروریات ہیں, مثلا اگر ٹماٹر مثلا 100 روپے کا ملتا ہے کلو, تو وہ وہاں سے 100 روپے کا لا کے 50 روپے اپنے پاس سے ڈال دیں, 25 روپے کا ان کو 50 روپے کا انہیں بیچ دیں, تو انہیں سبسڈی پر فراہم کریں علاقائی سطح پہ, جو گورنمنٹ کا کام ہے, جو بہرحال ہم ڈھونڈ رہے ہیں ماہ رمضان میں حکومت. تو ہم اگر عوامی جو اہل خیر لوگ ہیں وہ ایسا کام کر لیں کہ لوگوں کو سہولت فراہم کر دیں کہ جو چیز 1000 روپے کی وہ خریدتے وہ یہاں سے 200 روپے میں خرید لیں, علامہ صاحب دیکھا جائے 700 روپے یہ دے دیں. بالکل. اور دیکھا جائے تو اتنا مشکل نہیں, کیونکہ اگر ہم جب گھرانہ اہل بیت کی طرف دیکھتے ہیں تو وہ اگر کھجور کھا کے روزہ رکھتے تھے اور وہ جب افطار کا وقت قریب ہی آ جاتا تھا, باہر سائل کھڑا ہوتا تھا, وہ سائل کو بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹ آتے تھے. وہ اس بھوک میں, اس میں بھی مطلب حالات یہ تو بھی کچھ نہیں ہے جو انہوں نے کاٹے ہیں. ہمارے لیے تو اللہ پاک نے پھر اتنی آسائشیں ہیں, جو انہوں نے مصائب کاٹے ہم نے تو وہ دیکھے نہیں, وہ پھر بھی اس میں دیتے تھے. مطلب مقصد ہے یہ بتانے کے لیے کہ دو اپنے ہاتھ سے. ہمارے اصل میں ایک پرابلم یہ بھی ہے جو علامہ صاحب نے کہا بالکل ٹھیک کہا, لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ ایک گھر سے کہیں جب وہ راہ خدا میں لٹنا شروع ہوتا ہے نا, تو وہاں مانگنے والے پیشہ وروں کو ایسا ہجوم لگ جاتا ہے کہ گھر والوں کو نکلنا دوبر کر دیتے ہیں. صحیح بات ہے. آج کل گاڑیوں کا حال یہ ہے کہ ہم کہیں مارکیٹ میں رکتے ہیں, گاڑی بعد میں رکتی, چاہ ہوتا ہے ہجوم, ٹھک ٹک ٹک ٹک, بچے بڑے, اور اگر ایک کو دیں باقی بھاگ کے بھی آ جاتے ہیں. نہ بھی دیں, دینے کے بعد تو سب کو اشارہ کر دیتا ہے بھائی یہ گاڑی والا دے. جی آپ غور کیجئے, رمضان میں پورا ایک باقاعدہ ایک ٹولہ نکلتا ہے. اب گھروں پہ کل بھی میں دیکھ رہا, محمد علی سوسائٹی پہ کہیں جا رہا تھا, ان گھر والوں کو رمضان میں کچھ بانٹتے ہوں گے,
اتنا ہجوم سائرین کا پروفیشنل لوگوں کا کہ وہ پورے فٹ پاتھ پہ انہوں نے سفید پوش کہاں نکلتے ہیں. تو وہی بات ہے نا, یہ ہم کام کریں خاموشی سے کریں. یہاں تو مطلب یہ کہ اگر کسی کو 100 روپے کا آپ نے مدد کر دی نا, وہ ہر دوسرے دن بعد اب میرا بیٹا بیمار ہے, اب میری بیوی بیمار ہے, اب یہ کر دو, اب میرا بجلی کا بل بھر دو. اتنا انسان کو ٹارچر کر دیتے ہیں. گناہ کتنا ہے کہ آپ بلا وجہ آپ خود محنت نہیں کر رہے اور ہماری قوم کو حرام بھی لوگ پیدا ہو گئے ہیں. ہاں تو یہ بتائیں نا. سفید پوش تو بیچارہ عزت سے وہ کسی سے بولتے نہیں, اس کو فیل کرنا پڑتا ہے کہ بھائی یہ ہے, تو انکار کرتا ہے کہ نہیں مجھے نہیں چاہیے, اس کو زبردستی دینا پڑتا ہے. یہ پروفیشنلزم جو شروع ہوا نا, اب بچے یعنی گلی کوچوں آپ نکل جائیں, اس ٹائم اتنی بھرمار ہے, گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پکڑنے والا نہیں ہے. لیکن کیا عمران بھائی ایسا نہیں ہے کہ کیا ہم اپنے لوگوں کو ڈھونڈ کے, آپ کے یقیناً رشتہ داروں میں, آپ کے اہل محلہ میں, آپ کے جاننے والوں میں, کہیں نہ کہیں آپ کے کام والوں میں کہیں نہ کہیں کوئی ضرورت مند نکل آتا ہے, انہیں کو ہم ڈھونڈیں, بجائے کہ ہم باہر پروفیشنل کو نہ دیں, سپورٹ نہ کریں. یہ تو اب انہوں نے بچے پیدا کر کے انجیکشن لگا کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو گود میں ڈالا ہوا ہے. جی نشے کے انجیکشن لگائے ہوئے تباہ کر رہے ہیں ہماری. کل میں فٹ پاتھ پہ دیکھتا ہوا, یعنی 22 سال کے لڑکے 20 سال کے لڑکے فٹ پاتھ پہ بیٹھے ہیں, وہ انجیکشن لگا رہے ہوئے. اور جو لڑکیاں ہوتی ہیں مانگنے والی, ان میں ہم نے دیکھا نا بچے جو ہوتے ہیں وہ ہر وقت سویا ہوتا ہے کیونکہ بچوں کو انجیکشن لگائے ہوتے ہیں. اور بدیہ میں نے تو روک کے کئی دفعہ پوچھا ان سے کہ یہ بچہ 2 گھنٹے پہلے ہم گزرے ہیں سو رہا ہے, 4 گھنٹے بعد بھی سو رہا ہے, انجیکشن لگے ہوتے ہیں. میرا ایک چھوٹا سوال علامہ صاحب سے. علامہ صاحب نے ابھی جو گفتگو فرمائی اس میں ایک جملہ استعمال فرمایا تھا کہ تم حرام کاموں سے بچو, یہی سب سے بڑی نعمت ہے. میری درخواست ہے کہ اس بات کو ہائلائٹ کریں کہ غصہ بھی بہت حرام ہے. جو لوگ جو ہے وہ رمضان میں سمجھتے ہیں, روزے میں سمجھتے ہیں غصہ حلال ہو گیا, جو مرضی کرتے ہیں, ہمیشہ جواب دے رہے ہیں ہم روزے سے. کتنی پیاری بات کو ضرور ہائلائٹ کریں. دیکھیں جتنی عبادات میں اللہ کے حقوق میں حرام چیزیں ہیں نا, ان کی لسٹ چھوٹی ہے, اور جو بندوں کے حقوق میں حرام کام ہے ان کی لسٹ لمبی ہے. یعنی حقوق العباد میں جو حرام کام ہے ان کی لسٹ لمبی ہے, اور حقوق اللہ میں جو حرام کام ہے, جو اللہ کے حق پامال کرنے میں, اس کی لسٹ چھوٹی ہے. تو اگر ہم حرام کاموں کی لسٹ بنائیں گے تو بندوں کے حقوق زیادہ نکلیں گے جو ہمارے حق پامال ہو. اور اللہ نے وہی معاف نہیں کرنے, وہ کہہ رہے حقوق اللہ معاف کرنے. اسی لیے کہا بھی گیا ہے کہ اللہ کو بھوک اور پیاس نہیں چاہیے, آپ کا عمل کیا ہے وہ دیکھے گا. تو علامہ صاحب یہ بتائیے کہ جس طرح سے ہم رویہ غصے کی بات کی اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ چیٹنگ کرنا, ڈاج کرنا, ڈس آنیسٹی, یہ تو ہمارا ایک معمول بن گیا. اور ایک ورس سچویشن یہ ہے جو سب سے عجیب بات ہے کہ آپ بے ایمانی بھی کرتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ تو جائز ہے, یہ ٹھیک ہے, اب معمول بنا لیا ہے. اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیے انسان کو 2 باتوں سے میں بات کروں گا کہ ایک تو خود کو پہچاننا ہوگا کہ اسے بہرحال اس دنیا میں آنے کے بعد جانا بھی ہے. ہمارے یہاں جو ایک چیز خطرناک ہو گئی ہے وہ یہ ہو گئی ہے کہ موت کا خوف ختم ہو گیا ہے. لوگ موت کے بھول گئے, مرنے کا احساس ختم ہو گیا ہے. قبر بھی کوئی چیز ہے, کہیں اور بھی ہمیں جا کے منہ دکھانا ہے, کسی اور کے آگے بھی جواب دیں, یہ چیز ختم ہو گئی ہے. ہمیں جو پڑوسیوں کے حقوق بیان کیے گئے, یعنی اس حد تک, یعنی اگر ہم یہیں سے یہ بات لے لیں کہ جو حقوق پڑوسیوں کے بیان کیے گئے, کہ حضرت فرماتے ہیں, خود مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نبی اتنا پڑوسیوں کے بارے میں تاکید فرماتے ہیں کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ کہیں پڑوسیوں کا میراث میں بھی حصہ نہ رکھ دیا جائے. کیا خوبصورت. پڑوسیوں کے بارے میں امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ 40 گھروں تک پڑوسی ہیں. اچھا 40, میرے برابر میں 40 گھر, مگر میرے برابر والے کے بھی تو 40 گھر بنیں گے, چوتھے گھر کے بھی تو 40 گھر بنیں گے. وہ جب 40 گھر بنیں گے تو پورا شہر بنے گا, پورا ملک بنے گا. واہ واہ واہ, بہت اچھی. کیسے ممکن ہے پوری چین بن گئی, پورا شہر آپ اس کے ذمہ دار ہیں. لیکن اب تو مفتی صاحب نفسا نفسی کا اتنا عالم ہے کہ ہمیں معلوم ہی نہیں ہوتا آپ کو, کیونکہ ایک وہ چیز آگے نا کہ مائنڈ یور بزنس, ایک یہ ٹرم نکل آئی ہے, تو آپ کسی ساتھ لے کے گھر میں کچھ ہو رہا پریشانی اور آپ فوراً آ جائیں کیا ہوا, تو لوگ کہتے ہیں پلیز مائنڈ یور بزنس, مائنڈ یور اون بزنس. بالکل ایسا ہے. اس کا بھی ہوتا ہے نا. میں نے اپنا پی ایچ ڈی کا ٹاپک بھی ایسا تھا, میں ریاکاری کری نہیں, ویسے بتا رہا ہوں کہ جب ہم نے پڑھا تو میں سوچا کہ یار کہیں جگہ ہمیں سپورٹ کرنی چاہیے. تو میں نے اپنے گھر کے اندر 2 جنریٹر لگوا رکھے ہیں نا, ماشاءاللہ یونیورسٹی کے اندر گھر ہے میرا. تو ایک میرے پڑوس میں ہے اور اتفاق سے وہ فقہ جعفری کے مسلک سے تعلق رکھتے ہیں, وہاں امام نارگا بھی ہے, وہ C49 شاید علامہ صاحب بھی جانتے ہیں, وہاں جمعہ وغیرہ ہوتا ہے. تو ایک کنیکشن میں نے وہاں دے رکھا ہے ایک جنریٹر کا. اور پھر میرے ایک نیبر ہے پیچھے کی طرف, وہ فیملی رہتی ہے, ان کے وہاں صدیق صاحب تھے ہمارے, وہ کلیگ کو کافی پہلے انتقال, ان کی فیملی وہاں رہتی ہے. ایک کنیکشن میں جنریٹر کو وہاں دے رکھا ہے. تو جب جنریٹر جلتا ہے اسٹاف کو میں نے کہا رکھا ہے جنریٹر جلاؤ, جب گھر کر جلائیں تو ساتھ میں پڑوس کا بھی ان کا بھی جنریٹر جلایا کرو. یہ دیکھیے کیا خوبصورت بات آج انہوں نے شو میں کی ہے, پیٹرول بھی ڈلواؤں گا, یہ بڑی بات دیکھیں. واہ واہ. تو یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ لوگ دیکھیں یہ نیکی کے طریقے ہوتے ہیں کہ انسان اگر اپنانا چاہے تو اپنا سکتا ہے کہیں نہ کہیں طریقہ, تو لوگ اس طرح بھی کریں. اسی طرح مختلف جگہوں پہ ڈسپینسر رکھوا دیا, اس کا پانی اپنے ذمہ لے لیا, ڈسپینسر بھی ہم رکھیں گے یونیورسٹی میں, طلبہ پانی پئیں اور پانی کا ڈسپینسر کا ذمہ بھی ہم لے لیتے ہیں. تو ہم جو خاص طور پہ علماء حضرات کا طبقہ ہوتا ہے ترغیب دیتے ہیں, پہلے ان کو خود ایگزامپل بھی بننا چاہیے. بالکل الحمدللہ یہ ہے کہ اس میں بڑا مجھے اچھا بھی فیل ہوتا ہے, ثواب بھی ملتا ہے, اور
اس میں اسی طرح کی نیکیاں کر لینی چاہیے، زیادہ بہتر بنسبت پروفیشنل لوگوں کو سپورٹ کرنے کے، ورنہ وہ تو پھر گاڑیاں بھر بھر کے بھی کراچی پہنچ چکی ہیں، جیسے وہ اب لوٹ مار شروع ہو گئی، مانگنا پیٹنے والے، اس سے بہتر ہے اس طرح کی ہم سپورٹ کریں ایک دوسرے کو، اس میں ایک دوسرے میں محبت بھی بڑھتی ہے، ہمدردی بھی بڑھتی ہے، اور ایک وہ مثال بھی قائم ہوتی ہے کہ صرف کہنے سے زیادہ کر کے ہم دکھائیں تو لوگوں سے تعلق محبت داریاں بڑھتی ہیں، اور ماشاءاللہ آج بھی اچھے لوگ موجود ہیں، اڑوس پڑوس کا خیال رکھنے والے، ایمرجنسی میں کام آنے والے، اور یہ بھی ہمارے یہاں ایک اچھی بات ہے کہ جب سڑکوں پہ خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو جائے تو فوراً کوئی نہ کوئی پہنچ جاتا ہے. اور سالم بھائی کو میں جانتا ہوں، میرے پاس ایک خاتون بڑی درد بھری آ گئی تھی، میں نے سالم بھائی کو فون کیا، فوراً سالم بھائی نے اس کو بلوایا اپنے گھر پہ، پوری سپورٹ کی، سب کچھ. تو ایسے فرشتہ لوگ بھی موجود ہیں ماشاءاللہ ہمارے. عمران بھائی ایک آپ بڑی نیکی کی بات کریں، اتنی خواتین یہاں پہ آڈینس میں موجود ہیں اور بہت سے لوگ ہمیں دیکھ بھی رہے ہیں. اب میں چاہتا ہوں جس طرح سے رزق کی تنگی کا ہم ہمیشہ ذکر کرتے ہیں، رزق کی تنگی ہوتی ہے، لوگ پڑھنے کے لیے رمضان میں خاص عمل چاہتے ہیں کہ آسانی سے زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمائی جائیں، رزق میں برکت، اس کے لیے کیا آپ؟ ہاں ایک تو چھوٹا سا وظیفہ تو بتا دو، یا رزاقو، وہ تو ہر ایک بچہ بڑا سمجھ سکتا ہے، یا رزاقو ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ پڑھ لیں. خود جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تسبیح فاطمہ سکھائی دی، تسبیح فاطمہ سبحان اللہ الحمدللہ 33 مرتبہ، یہ رزق کی برکت کے لیے ہے. اللہ اکبر الحمدللہ سبحان اللہ، تو یہ بہترین ہے رزق کے لیے. تو دوسری بات جو علامہ صاحب نے شروع میں آیت پڑھی تھی، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. 12ویں پارے کی آیت ہے، پہلی آیت ہائی لائٹ ہوئی تھی، ذرا موٹے اس میں فگر میں لکھی جاتی ہے. اس آیت کے میں نے بڑے فوائد دیکھے ہیں. تو رزق کے معاملے میں اس آیت کو اپنی سہولت کے مطابق وقت تعین کر لیں، ریپیٹ کر دیں، کیونکہ مفتی صاحب آپ بالکل میرے بھائی ہیں اس لحاظ سے، کیونکہ ہم دونوں اتنا تیز بولتے ہیں، کبھی کبھی میں بھی اپنے آپ کو ریپیٹ میں سنوں، مجھے سمجھ بھی نہیں آتی. وہ جب زید بنا کہ وقت کم ہے تو تیزی سے بیان ہو جاتا ہے. 12ویں پارے کی پہلی آیت وَمَا مِن دَابَّةٍ سے شروع ہوتی ہے، علامہ صاحب نے پڑھی ہوئی تھی وہ آیت. اس آیت کو اپنی سہولت کے مطابق ڈیسائیڈ کر لیں کہ کتنی تعداد میں پڑھنا ہے، کس نماز کے بعد پڑھنا ہے، کوئی اس میں پابندی نہیں ہے، بس اول آخر درود پاک پڑھ لیں اور اس آیت کو پڑھیں، انشاءاللہ اچھی جاب لگے گی، اچھا رزق ملے گا. خواتین بھی پڑھ سکتی ہیں اپنے گھر میں شوہر کے رزق کے برکت کے لیے، اولاد کے لیے، تو بہترین وظیفہ ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے علامہ صاحب، آپ سے ایک سوال میں ضرور کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے اللہ رحمت للعالمین اور رسول خدا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین، اللہ رب العالمین، اور اللہ کی رحمت کی ہم بات آج ذکر کر رہے ہیں، بات کریں، لیکن کون ایسا بدقسمت شخص ہے جو اس رحمت سے محروم رہ جائے گا، اور وہ بھی رمضان کے بابرکت مہینے میں؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ یوں تو اس کے جو ایک عقیدتوں کا تعلق ہے، جب اسی خطبے کے اختتام میں نبی مکرم نے جب خطبہ دیا تو آپ نے دیکھا کہ حضرت علی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، رو رہے ہیں، کریا کر رہے ہیں. تو فرمایا کہ یا رسول اللہ، مجھے ایک بات کا سوال ہے کہ کیا اس مہینے کی برکتوں سے میری زندگی پہ یہ اثر آئے گا کہ میں آخر وقت تک دین پر سالم رہوں گا، دین پر باقی رہوں گا، اللہ کے رسول کا وفادار رہوں گا. اس کے بعد آپ نے ایک آہ بھر کے ایک گریے کی کیفیت ہوئی آپ کی سرکار کی، اور آپ نے فرمایا کہ بدترین شقی وہ ہوگا کہ جو اس مہینے میں یا علی تمہیں ضربت مارے گا اور تمہیں قتل کرے گا. اللہ. تو ظلم جو ہے نا، ظلم اور ظلم مظلوم کی حیثیت سے بدلتا ہے، یعنی ظالم مظلوم کی حیثیت سے اس کی شدت میں اضافہ ہوگا. ظلم ہے، چاہے کسی بچے سے ٹافی چھین لینا ہو، جی ہاں، لیکن جتنا بڑا مظلوم ہوگا اتنا ہی ظلم شدید ہوتا ہے. اللہ اکبر. اللہ. تو اس مہینے میں ظلم سے کم ہاتھ اٹھایا جائے اور پریکٹس کی جائے، اور معصومین پہ جو ظلم ہوگا اس کی شدت اللہ کے وجود سے خود بہت بڑی وجود ہے ان کا، ان کی ذات بہت بڑی ہے، انہیں اللہ نے بہت بڑا مقام ہے. تو مظلوم جتنا بڑا ہوتا چلا جائے گا اتنا ہی ظلم شدید ہوتا چلا جائے گا، ظلم کی کیفیت شدید ہوتی چلی جائے گی. تو ہمیں اس مہینے میں اس روایت سے اگر ہم استفادہ کریں تو اس چیز کی پریکٹس بھی کرنی ہوگی کہ ظلم سے ہاتھ اٹھانا ہوگا، ظالمانہ رویوں سے ہاتھ اٹھانا ہوگا. معاشرے کو جو ظلم و زیادتی کا ایک ماحول گرم ہے، جو آپ کیا کہاں بعض اوقات تو ایسے منظر نظر آ رہے ہوتے ہیں ہمارے اس مملکت کے اندر، اس وطن کے اندر، کہ جو دیکھ کر نیندیں حرام ہو جانی چاہیے کہ کیا ایسا ممکن ہے، ایسا ایک انسان بھی ایسا کر سکتا ہے. اور ہمیں قطع کلامی کی معذرت، جو ظلم کی اصل ڈیفینیشن ہے وہ یہ کہ اگر آپ نے ایک چیز کو جہاں وہ تھی اس سے اگر یا اس کو اس کی منزلت اس کی قدر سے آپ ہٹا دیں تو وہ ظلم میں اس کا شمار ہو جاتا ہے. یہ تعریف ہے ظلم کی، عدل کی تعریف ہے وضع الشیء علی محلہ، ہر شے کو اس کی اپنی جگہ پہ رکھنا عدل ہے، اور اگر اس کو اس کی جگہ سے ہٹا دیں گے تو یہی ظلم ہو جائے گا. بہت اچھی بات. ہر ایک کو جو اس کا مقام ہے وہ دیا جائے، ہر ایک کو جو اس کی حیثیت ہے اس کا ہمیں احساس. ہم انسان بنائے گئے ہیں، انس سے ہیں ہم،
माह मुबारक रमज़ान है, आगाज़ हो रहा है, पहला रोज़ा है, एक अच्छा पैगाम आपकी तरफ से जा रहा है। अल्लाह इन बातों पे मुझे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हमें अल्लाह ने इंसान बनाया है, इंसान जहाँ निस्यान से है वहाँ इंसान उन्स से भी है। इसके दो ताबीरें की गई हैं कि निस्यान से भूल जाता है, ये अल्लाह ने इसके अंदर पुर्जा ही ऐसा लगाया कि भूलता है, याद माजी अजाब है, यार अब छीन ले मुझसे हाफ़िज़ा मेरा। ये अगर ये नहीं होता तो ये सोच सोच के ही मर जाता कि इंसान जो उनसे है ना, मतलब वो जो उनसे अल्लाह ने हमें इंसान बनाया है, तो हमें मानूस बनाया है। हमारे यहाँ तो कैफियत ये है कि अक्सर देखने में आता है कि ऐसा चेहरा बिगाड़े बैठे होते हैं जैसे शायद इनका 5वां जहाज डूब गया हो। अरे भाई सलाम का जवाब तो दे दो, तो सलाम नहीं कर रहे हो तो सलाम का जवाब जी। बहुत खूबसूरत बात है जी। हमें बाकी कोशिश होती है कि सलाम में इब्तिदा कर लीजिए और ये उससे नहीं कि आप जरा अच्छा यहाँ पे क्योंकि हम ईगोइस्टिक हो जाते हैं ना वहाँ पे कि पहले वो हमसे सलाम करेगा। जनाब एक ब्रेक का वक्त है और बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू, एक खूबसूरत सेगमेंट में अल्लामा साहब का शुक्रिया भी अदा करना चाहूँगा, इमरान भाई आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, और इसी तरह आपकी शमूलियत रही तो हम लोग और हमारी ऑडियंस भी हम सब बहुत कुछ सीखेंगे आपसे। जज़ाकल्लाह, खुश रहिए जी। एक ब्रेक जी, सारिम भाई की, और उसके बाद क्योंकि सारिम भाई यहाँ पर मौजूद है एक मकसद के लिए। जी हाँ, वो मकसद क्या है आप भी सोचिए, हम आपके साथ शेयर करेंगे। एक शख्स है जिसको मदद की ज़रूरत है, बहुत से लोग उनको मदद की जो बात हम आज कर रहे हैं, जो हम सीख रहे हैं, जो रमज़ान के बाबरकत महीने से हमें सीखना चाहिए, जिस तरह हमें ये ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, वही बात हम आपसे करेंगे सारिम भाई के साथ मिलके। लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए और देखते रहिए। रमज़ान के समा में हम आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं, और जितने भी लोग हमें देख रहे हैं, जितने लोग हमें सुन रहे हैं, आपको रमज़ान मुबारक की रहमतों का महीना बहुत बहुत मुबारक हो। सिर्फ रोज़ा रखना ही रमज़ान में अल्लाह पाक ने हम पे फ़र्ज़ नहीं किया। जब रोज़ा रखते हैं तो उसको ट्रू स्पिरिट के साथ मनाना ज़रूरी होता है, लोगों की मदद करना ज़रूरी होता है। सिर्फ अपनी मदद नहीं करनी होती, सिर्फ अपने बारे में नहीं सोचना होता, सिर्फ अपना डिटॉक्स ज़रूरी नहीं है। अपने अमाल के थ्रू हमें अपना स्पिरिचुअली डिटॉक्स और साथ में लोगों की मदद करनी है। और वैसे भी रमज़ान के महीने में जब हम लोगों की मदद करते हैं तो एक नेकी का सवाब अल्लाह पाक ने वादा किया है कि वो 70 गुना ज़्यादा देगा। बेशक मदिया, आपने बड़ी खूबसूरत बात की, और जो मकसद इंसान की ज़िंदगी का होना चाहिए, यकीनन अल्लाह की इबादत ज़रूरी है, लाजिम है, फ़र्ज़ किया गया है, रोज़ा भी, नमाज भी, और जितने भी हमारे फ़राइज़ एक मुसलमान की हैसियत से। लेकिन अगर हम वो करते रहें और इंसानों की मदद करना या उनके साथ अच्छा सलूक करना छोड़ दें तो यकीनन हम एक नामुकम्मल मुसलमान भी होंगे, बल्कि नामुकम्मल इंसान भी होंगे। बिल्कुल हाँ। और मुकम्मल ही तब होंगे जब किसी की मदद करेंगे। सारिम भाई हमारे साथ मौजूद हैं। यकीनन आप सब लोग जानते हैं सारिम भाई बहुत से शोज़ में, रात को भी आप समा की जब सहरी का वक्त था, बिलाल भाई के साथ आप मौजूद थे। और इसी तरह ये एक सिलसिला है रमज़ान का, बड़ी खूबसूरत एक महफ़िल सजती है जिसमें जो भी मुस्तहिक लोग होते हैं, हम हर एक को तो कवर नहीं कर सकते, बेशुमार लोग हैं ऐसे जिनको हम देखते हैं जो मुस्तहिक है, लेकिन चंद लोग आप ही में से आपके हम लेकर के यहाँ पे आते हैं शो पे, और उनको फिर आप तक आपके सामने लेके आते हैं ताकि आप उनकी मदद करें। हम मिलके, मैं, मदिया, हम सब लोग जितने लोग हैं, सारिम भाई, इनका एक अकाउंट नंबर है। सबसे पहले मैं बिफोर एनीथिंग मैं चाहूँगा सारिम भाई आप ख़ुद बताइए इनके साथ क्या हुआ। हसन भाई, मैं तो चाह रहा था उलमा कराम बैठे थे तो ज़रा अच्छा ये सवाल वो डिस्कस करते हैं हम उनसे। हम जो ये रिश्तों का बताते हैं ना, खून का रिश्ता, रिश्ते ना ख़त्म करो, ये ना, ये सब सिर्फ लफ्ज़ी बातें रह गई हैं, हाँ। दीन की बस बातें रह गई हैं। अमल किधर है? ये अमल है कि एक शख्स का एक्सीडेंट हो गया, सगे भाई बहनों ने भी छोड़ दिया, उसका कोई फ़ोन उठाने के लिए भी तैयार नहीं है, कोई मदद करने के लिए तैयार नहीं है, मालिक मकान ने घर से निकाल दिया, कोई जगह नहीं थी किसी गरीब को। वो कहते हैं ना, गरीब और मुफलिस का कोई रिश्तेदार नहीं है। और जो रिश्ता भी मैं अमूमन कहता हूँ, रिश्ता कुछ नहीं होता, एहसास का रिश्ता है। जिसमें एहसास था, उसकी टूटी फूटी सी दुकान थी, उसने उसको दुकान में जगह दी गरीब को कि वो वहाँ दुकान में जा करके जो है ना वो रिहाइश पजीर हुए। हम एक वीडियो भी सारे में देख सकते हैं। जी जी बिल्कुल। और हमारे साथ ये मंसूर है जनाब। मंसूर का एक एक्सीडेंट हुआ था, इनकी टांग फ्रैक्चर होगी, इनकी टांग में रॉड डली हुई है, और अभी भी आप देख सकते हैं हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, और अभी इनके 3-4 ऑपरेशंस और होना बाकी हैं। साथ में जो मंसूर की बीवी हैं, उनके बाजू में एक एक्सीडेंट में गोली लगी थी। हम उनसे पूछ लेंगे ये वाक़या कैसे हुआ था, और टू माई हॉरर अभी मुझे मालूम हुआ है कि ये गोली अभी तक इनके बाजू में ये निकली भी नहीं है। और सारिम भाई ने बता दिया कि
ایسے حالات میں نا اس قسمہ پرسی کے عالم میں کوئی آپ کا اپنا نہیں بنتا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پیسے دینے پڑ جائیں گے، مدد کرنی پڑ جائے گی. آپ مجھے بتائیے گا یہ آپ کے ساتھ یہ کیسے ہوا اور ان کے ساتھ منصور بھائی کے ساتھ یہ کیسے ہوا تھا؟ میں راستے میں جا رہی تھی تو ہوائی فائرنگ میں لگ گئی. ہائے دیکھیں نا وہ اسٹرے بلٹ، ہم ہمیشہ اس کی بات کرتے ہیں آپ کو. اور منصور بھائی کے اب کتنے آپریشن اور ہونے والے ہیں آپ بات کر سکتے ہیں؟ ایک پاؤں میں آپریشن ہوا اور ہاتھ کے 2 آپریشن ہوئے، باقی کمر کا اور دوسرے پاؤں کا باقی ابھی پتہ نہیں. اللہ کے حوالے اپنے آپ کو رکھا ہوا ہے. آپ بات کر لیں، ان سے بات نہیں ہو رہی. ان کا کیسے ایکسیڈنٹ ہوا تھا؟ ان کا بس سے اترے تھے، 3 لوگ تھے، 2 کی ڈیتھ ہو گئی تھی. ان کو کسی نے اٹھا کے اسپتال پہنچا دیا. کسی نے اتنی مہربانی کی. وہی احساس کے رشتے ہیں نا، جس میں احساس ہوتا ہے وہ کر جاتا ہے. اور اس حال میں یہ بیچارے پہنچے ہوئے ہیں. اب عالم یہ، میں نے صبح بھی یہ بات کہی تھی اور اب بھی کہوں گا، فلاحی ادارہ میں خود بھی چلا رہا ہوں، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں کہ ہم صرف تماشوں کو ترجیح دیں. ہمارے یہاں آج جتنے کام ہو رہے ہیں نا، وہ یہ دکھایا جاتا ہے کہ ہم اس سال اجاگر کتنے ہو سکتے ہیں. ان کو ایمبولینس اگر فراہم کی جاتی ہے تو اس کے بھی چارجز لیے جاتے ہیں. فلاحی اداروں کی بات ہو رہی ہے، میں غیر کسی کی بات، پرائیویٹ کی بات نہیں کر رہا. یہ اس قابل آپ لوگوں کی بھی سب کی ماشاءاللہ بیٹھی آنکھیں دیکھ رہے ہوں گے، کیا لگتے ہیں کہ یہ کسی کو 100 روپے بھی دے سکتے ہیں اس وقت؟ یہ کسی ایسی کنڈیشن میں ہے کیا؟ نہ ان کے پاس ایمبولینس، نہ میڈیسن، نہ کوئی میڈیکل ٹریٹمنٹ، نہ کسی قسم کا آنے جانے. ہمیں کسی نے بتایا ان کے بارے میں، ہم ان کو لے کر کے، ہماری گاڑی ایمبولینس گئی لے کر کے آئی اور ان کا بھی ٹریٹمنٹ وہاں کروا رہے ہیں. لیکن یہاں لانے کا مقصد مطلب یہ ہے کہ ایک یہ نہیں ہے، میرے پاس آ کے دیکھیں سینکڑوں ہیں اور بے یار و مددگار ہیں. اگر کوئی بھائی بہن کے رشتہ نبھا بھی رہا ہے بیچارہ، تو وہ جیسے وہ غریب ہے وہ بھی غریب ہے، وہ بھی کچھ نہیں کر پا رہا. یہ آپ تو بڑا ایک نیک کام کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس مہینے میں نیکیاں ڈھونڈتے ہیں، تلاش کرتے ہیں، یقیناً عبادات کرتے ہیں، اور ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہم کوئی ایسی نیکی کریں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہمارا درجہ بلند ہو. تو جو نیکی آپ کے سامنے چل کے آتی ہے، خود اسکرین پہ اس وقت جو لوگ بھی دیکھ رہے ہیں موجود ہیں، یہ ہمارے بھائی کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر کس حالت میں ہیں. آپریشن کے پیسے نہیں، ان کی وائف کو دیکھیے، آپ دیکھیے کہ سفید پوش مر جاتا ہے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہوئے. آپ کو یہ لگتا ہے کہ کوئی خوشی آتا ہے آپ کے سامنے کہ اس کو مدد کی ضرورت ہے. جو آپ کے سامنے یہاں پہ آتا ہے نا سفید پوش شریف انسان، وہ اپنے اندر اپنی غیرت سب کچھ مار کے آپ کے سامنے، کیونکہ وہ آپ کے آگے جھولی پھیلا رہا ہوتا ہے، آپ کے آگے ہاتھ پھیلا رہا ہوتا ہے کہ خدا کے لیے کہ کوئی میری مدد کرے، کوئی مجھے اس قسمہ پرسی کی حالت سے نجات دے. کیونکہ ایسی حالت میں ہے کہ موت بھی جو سب سے آسان سلوشن لگ رہا ہوتا ہے کہ اتنی تکلیفوں سے مجھے نکالنا ہے. تو یہ نمبر چل رہا ہے سارم بھائی کے نیچے، کوئی آپ کو سما کا کوئی ایسا نمبر نہیں ملے گا آپ کو. یہ نمبر آپ کو اگر آپ نے کال کرنی ہے، آپ نے ڈونیٹ کرنا ہے، آپ اس اکاؤنٹ پہ کر سکتے ہیں. اور یہ چھوٹی چیزیں ہیں جو شاید ہم بھی اس کا وسیلہ بن رہے ہیں. یہ کہنے میں ہم کہہ رہے ہیں کہ چھوٹی چیز ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ کے چند روپے دیے ہوئے، چند روپے کسی کے، وہ ان کے لیے کتنے زیادہ بن جائیں. اور اس وقت جو ان کی کنڈیشن ہے، وہ کتنا سوچ رہے ہیں کہ کچھ بھی ہمارے ہاتھ میں آئے. کھانے پینے کے آج کل کے انسان کے پیسے پورے نہیں ہو رہے، علاج کرانا تو بہت مشکل ہے. میں اکثر جو سفید پوش لوگ ہیں ان میں یہی سوچتا ہوں کہ وہ اپنے بچوں کی فیس پوری کریں، بچوں کو پڑھائیں، بل دیں، گھر کا کرایہ دیں، اپنا علاج کرائیں، یا روٹی کھائیں. کہاں سے کھائیں گے؟ سارے میں بریک پہ جاتے آپ کیا کہیں گے؟ احسن بھائی، ایک آپریشن پہ لاکھوں روپے لگتے ہیں، لاکھ نہیں لاکھوں روپے لگتے ہیں. اور میں یہ ضرور کہوں گا، جیسے آپ نے کہا سما کا کوئی نمبر نہیں، ظاہر بس سما ایک نیکی کر رہا ہے، میں بھی ایک نیکی کر رہا ہوں. میں بھی نہیں کہہ رہا آپ مجھے کچھ بھی دیں، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں آئیں اس کو ہم سے اڈاپٹ کر لیں جب تک اس کے ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. ہم ان کو پیک اینڈ ڈراپ بھی ہم دیں گے ایمبولینس میں. آپ صرف کسی بھی اسپتال کا ایڈریس دیں، میں جا کے ان کو ایڈمٹ کراتا ہوں اور آپ ان کا ٹریٹمنٹ کروا دیں. ہمیں بھی کچھ بھی نہیں دیں، لیکن آگے بڑھیں، بس لوگوں کی مدد کریں. اسکرین پر نمبر بھی چل رہا ہے، آپ لوگ رابطہ کیجئے. اور انشاءاللہ ہمیں امید بھی ہے اور ہماری کوشش بھی ہے کہ ہمارے یہاں جو پریشان بہن بھائی موجود ہیں، آپ لوگ ان کی مدد کریں گے. ایک بریک کا وقت ہوا ہے، چھوٹا سا بریک لیں گے. دیکھتے رہیے رمضان کا سما. جی تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور رمضان کے سما میں اس وقت کچن میں کافی زیادہ جو ہے نا میں دیکھ رہی ہوں کہ ہلچل ہو رہی ہے، اور نازیہ تو تھیں ہی وہاں پہ، لیکن اب کیا ہونے جا رہا ہے احسن؟
अच्छा जी, आगा साहब हमारे साथ मौजूद हैं और मैं ये बताता चलूँ कि ये जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं शो के, ये उन्हीं का सबका शो है और हम इसको लेके चल रहे हैं और ये असल में आप लोगों का शो है। आप लोग फीडबैक देंगे जिस तरह से आप लोग देखेंगे, हमें बताएंगे कि आपको कौन सा सेगमेंट सबसे ज़्यादा पसंद है, तो फिर हम आपकी बात मानेंगे और उस हिसाब से भी शो को चलाएंगे। ऑडियंस हमारी इतनी खामोश बैठी है, मैं ये उस वक्त से सोच रहा हूँ कि ऑडियंस जो है वाकई लग रहा है कि आज पहला रोज़ा है और अभी रोज़ा जो है वो उनको ये कह रहा है कि सुकून से हम बैठे। तो ऑडियंस आप खैरियत से सब लोग? ठीक है जी, जबरदस्त। ऊंची आवाज में सुभान अल्लाह कह दे। क्या अच्छा, क्योंकि 23 मार्च का एक नारा तो हमने पाकिस्तान जिंदाबाद का लगाया, नहीं तो एक नारा पाकिस्तान की लगा दे, पाकिस्तान जिंदाबाद। ये देखे जी इंशाल्लाह, और पाकिस्तान की दुआएं हमने नहीं छोड़नी इस रमज़ान में। आगा साहब तरबूज की आज इफादत हमें बताएंगे। अच्छा मदिया, मैंने एक हदीस जिसका मुताला किया तो उसका कुछ मफ़हूम ऐसे था और लिखा हुआ था वहाँ पे कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरबूज खाया करते थे और खजूर के साथ खाया करते थे, ताकि खजूर की जो गर्मी है उसको तरबूज के इस पानी से या इस फल से उसकी ठंडक को बराबर किया जाए। तरबूज की गर्मी को, खजूर की गर्मी को, खजूर की गर्मी तरबूज के ठंडक से बराबर किया जाए। तो आगा साहब से पूछें कि आगा साहब मुझे ये बताइए, तरबूज को इतना हेल्दी कहा गया है इंटरनेशनली और फॉर स्पेशली फॉर मैन, फॉर एवरी मैन तरबूज इज़ अ टॉनिक ये कहा जाता है, क्या कहेंगे आप? सर देखिए, तरबूज के बारे में जो आपने हदीस फरमाई जी, वाकई ऐसा ही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खजूर की गर्मी थी उसको बेहतर करने के लिए तरबूज के साथ तनावुल फरमाते थे। और आज भी अरब में ये दस्तूर है कि तरबूज को बहुत ठंडा करके वो लोग काशों की सूरत में खाते हैं और अपनी अच्छा, जबकि हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट थोड़ा सा डिफरेंट है। हमारे यहाँ आम तौर पे ये कॉन्सेप्ट है कि तरबूज के साथ कोई चीज़ मत खाओ, अगर तरबूज के साथ कुछ खाओगे तो पेट खराब हो जाएगा। पानी तो स्पेशली नहीं पीना। हाँ। पानी अच्छा देखिए, इस तरबूज में क्योंकि 92% पानी है, वो खुद एक पानी 8% जो है उसके अंदर 2% फाइबर है, बाकी तमाम चीज़ें हैं। तो इसको आम तौर पर वाकई बहुत ज़्यादा क्योंकि पानी मौजूद है तो पानी बहुत ज़्यादा इसके साथ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और अगर जो हदीस का हवाला दिया गया उस हदीस में भी खजूर के साथ है, पानी के साथ वहाँ भी नहीं है। ठीक है, तो पानी को अवॉइड ही करना चाहिए इसके साथ। बिल्कुल सही बात है। अच्छा मुझे फ़वाइद बताइए कि हम अगर तरबूज इस्तेमाल करते हैं तो फ़ायदा क्या क्या होगा आगा साहब? अच्छा देखिए, तरबूज में सबसे पहली बात जो है वो ये कि फाइबर क्योंकि बहुत ज़्यादा है, पानी बहुत ज़्यादा है, तो ये जिगर को बेहतर करता है पानी ज़्यादा होने की वजह से, और फाइबर ज़्यादा होने की वजह से ये कॉन्स्टिपेशन को बेहतर करता है। इसलिए ये बहुत सारे जिस्म के अंदर एज द एंटी टॉक्सिन काम करके बहुत सारी बीमारियों को कम करने का सबब बनता है। और ये जो गर्मियों के रोज़े हैं उसमें जो है तरबूज, क्योंकि अभी हमारे पास तरबूज आ गया है। देखिए तरबूज आ गया है, लेकिन रूटीन में तरबूज को थोड़ा सा बाद में आना चाहिए था, ये ज़रा जल्दी आ गया है। ये अल्लाह का निज़ाम है कि जब गर्मी शुरू होती है तो सबसे पहले जो फ्रूट आपको बाजार में आएगा वो खरबूजा होगा। जी हाँ, खरबूजा, फिर इस पर ज़रा सी शिद्दत गर्मी की होगी तो तरबूज, और उसके फ़ौरन बाद आम, फिर बारिश होगी, बारिश के बाद पानी खड़ा होगा, मच्छर होंगे, वहाँ पर आएंगे नाम के मिठे, असल में कोनैन, क्या नाम के मिठे फ्रूट की लाइन है। ये अल्लाह का निज़ाम है जो हर मौसम में हर इंसान के लिए आता है, और इसीलिए कहते हैं कि जो मौसम का फल है वो ज़रूर इस्तेमाल करो, जिस सरजमीन का फल है उसे इस्तेमाल करो, और ये बहुत क्योंकि उसी टाइम में इस मौसम में जो बीमारियां होती हैं उसकी शिफा भी उसी मौसम के फल में होती है। अच्छा, अरब में तो पूरा साल में देखती हूँ कि उनके पास इतने मज़ेदार, अब तो बगैर बीजों के भी तरबूज आ गए हैं, वो मॉडिफाइड अच्छा, बीज की बात जो है ना पूछने वाली थी कि अगर बीज खा लिया जाए तो कोई कुछ मसला तो नहीं होता? बज़ाहिर तो कुछ नहीं होता। बचपन में अलबत्ता लोग बच्चों को डराते थे कि तुमने बीज खा लिया दरख्त हो गया, मुंह खोल के रखना पड़ेगा। अच्छा आगा साहब, जो डिहाइड्रेशन का आपने बताया कि बॉडी में जब डिहाइड्रेशन जैसे हो जाती है अक्सर रमज़ान के महीने में, अदरवाइज गर्मी में जो लोग बाहर काम करते हैं या पसीना ज़्यादा आता है, तो वो लोग भी तरबूज का इस्तेमाल करें तो उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है क्या? सर देखिए, साइंटिफिकली अगर देखा जाए तो हर इंसान को पानी कितना पीना चाहिए, ये है साइंस। ठीक है, आपके जिस्म से जितना पानी विड्रॉ हो रहा है उससे 500 ml ज़्यादा, आधा लीटर पानी हमेशा ज़्यादा पीना चाहिए। सब उसका अंदाज़ा कैसे लगाएंगे इतना विड्रॉ हो गया गर्मी में पसीना? आम तौर पर एक मेल जो है वो सारे दिन में 1500 ml अपना यूरिन खारिज करता है। उसके अलावा वो जिस माहौल में है, अगर वो 16 डिग्री में है या 38 डिग्री में, ये तय कर लिए कि वो पसीना भी खारिज करता है। उस पसीने की वजह से उसकी रिक्वायरमेंट ऑफ वाटर बढ़ जाती है। आगा साहब, फवाइद इतने हैं कि हम जो है ना इसमें इस पूरी सेगमेंट में कवर कर नहीं सकेंगे। हमें छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो फिर हम फौरन आगा साहब के पास दोबारा जाएंगे और फवाइद पे बात भी करेंगे, जो बना रहे हैं वो भी देखेंगे। ब्रेक के बाद मिलते हैं।
مجھ میں ان کی ثنا کا سلیقہ کہاں، وہ شہ دو جہاں وہ کہاں میں کہاں، مجھ میں ان کی ثنا کا سلیقہ کہاں، وہ شہ دو جہاں وہ کہاں میں کہاں، ان کا مدح سرا خالق این و آن، وہ رسول زمان وہ کہاں میں کہاں، ان کے دامن سے وابستہ میری نجات، ان پہ قربان میری حیات و ممات، ان کے دامن سے وابستہ میری نجات، ان پہ قربان میری حیات و ممات، میں گناہگار وہ شافع آسیاں، بے کسوں کی اماں وہ کہاں میں کہاں، میں گناہگار وہ شافع آسیاں، بے کسوں کی اماں وہ کہاں میں کہاں، وہ مدینہ نگینا ہے جو عرش کا، وہ مدینہ بھرم جو بنا فرش کا، وہ مدینہ جو عرش کا، وہ مدینہ بھرم جو بنا فرش کا، وہ مدینہ جہاں رحمت بے قرار، میں بھی پہنچوں وہاں وہ کہاں میں کہاں، وہ مدینہ جہاں رحمت بے قرار، میں بھی پہنچوں وہاں وہ کہاں میں کہاں، شک نہیں ہے ریاض اس میں ہرگز ذرا، میں سراپا خطا وہ سراپا عطا، شک نہیں ہے ریاض اس میں ہرگز ذرا، میں سراپا خطا وہ سراپا عطا، نام ان کا رہے کیوں نہ ورد زبان، ہے جو تسکین جان وہ کہاں میں کہاں، نام ان کا رہے کیوں نہ ورد زبان، ہے جو تسکین جان وہ کہاں میں کہاں، مجھ میں ان کی ثنا کا سلیقہ کہاں، وہ شہید و جہاں وہ کہاں میں کہاں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، بہت خوب بہت خوب بہت خوب، ماشاءاللہ۔ جی
मदिया आगे बढ़ते हैं, इतनी खूबसूरत नात जो है ना वो एक समा सा बांध देती है और दिल करता है सुनते चले जाएं। माशाल्लाह हमारी तो किस्मत है कि हम इनके सामने इनके रूबरू होके इनसे नाते सुन रहे हैं और उनको सुनते तो हमको कब से आ रहे हैं। और साथ में माँ साहब को पता है कि सभी साहब भी हैं, उनकी आज थोड़ी सी तबीयत एग्जैक्टली मेरे वाले इनका थोड़ा हाल है, तो इसलिए वो उन्होंने आज हमसे कहा है कि आज मुझे थोड़ा सा माजरत की वो उन्होंने की है कि आज वो हमारे साथ कलाम आज नहीं पढ़ेंगे, बट कल इंशाल्लाह इनका ज़रूर जो है वो। और ये मुअज़्ज़ज़ हज़रात तो हमारे साथ हमेशा मतलब पूरे थ्रू आउट रहेंगे इंशाल्लाह, सुनेंगे दिल भर के। बिल्कुल सही। किचन की जाने बढ़ेंगे, आगा साहब भी ड्रिंक बना चुके हैं और हमारी जो किचन एक्सपर्ट है वो भी कुछ खड़ी हुई है इंतजार में कि हर फन मौला नाज़िया इंतजार में क्या मैंने क्या बना लिया इतने देर में, मैंने प्लेटर भी पूरा, और ये प्लेटर आप सर्व कर सकते हैं। देखें अच्छे खासे 2 प्लेटर बने मेरे ख्याल में, तो ये तो ठीक ठाक जो है आपकी फैमिली के लिए पूरा जो है ये हो जाएगा और आराम से खा सकते हैं। खाने का तरीका ये कि पूरा प्लेटर ऐसा बना है कि आप कहीं से भी इसको निकालेंगे ना खाने को तो वो आपके लिए प्रॉपरली आपके लिए फुल मील और फुल डिलीशियस मील आएगा। पूरी फैमिली के एक साथ ही चम्मच लेके बैठ जाए। नहीं एक नहीं है ना, 2 प्लेटर हैं। तो ये तो मेरे लिए काफी है, आप पूरी फैमिली मतलब ये है बहुत डिलीशियस। सब लोग हंस रहे हैं मेरे पे लेकिन वाकई ठीक है चलिए ऐसे 4-5 बना लेंगे। अच्छा एक चीज अच्छा ठीक है मदिया, क्योंकि आप हमारी मेरी बड़ी प्यारी होस्ट हैं, पहली दफा मेरे साथ कर रही हैं और वो अक्सर ये होता है कि इससे पहले तो ये मेरा इंटरव्यू ले चुके हैं या मैं इनका इंटरव्यू ले चुकी हूं अपने शो में। लेकिन क्योंकि आपके साथ एक ताल्लुक ऐसा है, यू आर लाइक आवर सिस्टर ऑफ कोर्स एंड फैसल इज अ ब्रदर, लेकिन दमास वालों ने एक गिफ्ट भेजा आपके लिए। मैं स्पेशल आज गिफ्ट लाया हूं। मैंने कहा पहला दिन है और मैंने ये बाकी सबको भी इंशाल्लाह मिलेंगे, लेकिन मैं मदिया को आज स्पेशली क्योंकि जब मेरे साथ कोई होस्टिंग कर रहे होते हैं तो मुझे मैं ये नहीं चाहता कभी भी हमारे आपस में हमेशा हम लोग जब दूसरों को सबक देते हैं भाईचारगी और एक दूसरे से मोहब्बत का एक दूसरे का ये बहनचारगी समझ लें। मैं एक बात कर रहा हूँ कि हमारे सबसे पहले ये सिखाया गया है कि आप एक दूसरे से प्यार करें और कभी वो कहते हैं मैं मदिया से यहाँ पे ऑन एयर इसलिए बात कर रहा हूँ कि एक दूसरे की ना नीयत, क्योंकि हम ऐसे लोग हैं कि हम नीयत को नहीं भांप सकते क्योंकि नज़र नहीं आती कभी, तो अक्सर विजुअली हमें कुछ चीज़ें ठीक नहीं लग रही थी लेकिन बड़ी अलग सी होती है वो अगर देखा जाए तो। लेकिन बहरहाल ये आपके लिए आपको याद रहेगा कि एहसन ने आपको ये अल्लाह का एक बार आपको बताऊं, पहले भी एहसन की शो में जीत के जा चुकी हूं, ऐसे अल्लाह का हाथ है। दिस इज गोल्ड का अल्लाह ये आपके लिए और दमास की तरफ से गिफ्ट। थैंक यू सो मच जी, थैंक यू सो मच। तो हम सोने की बात करें तो हमारे सोने जैसे आगा साहब थे। ऑडियंस आपके पास भी आऊंगा दमास के गिफ्ट लेके, याद रखिएगा जी आगा साहब। हाँ आपका बहनचारा खत्म हो गया। जी हाँ जी हाँ जी हाँ, देखिए अच्छी बात है। ये मैंने तरबूज का शेक बनाया है। आम तौर पर लोग इसमें पानी डालते हैं लेकिन मैंने इसमें पानी नहीं डाला। इसकी जो ट्रिक है वो ये है कि हमेशा चंक्स जो हैं वो छोटे बनाएं। जब चंक्स छोटे बनाएंगे तो ये शेक बन जाएगा। मैंने तरबूज का ये शेक बना लिया है और ये सिर्फ प्रेजेंटेशन के लिए है कि ये तरबूज का शेक आप आगा साहब कथा कलामी की माजरत, मुझे बताएं कि आपने तरबूज में और क्या डाला था इसमें? कुछ भी नहीं, सिर्फ पानी भी नहीं था, सिर्फ तरबूज, यानी कि बगैर दूध के, वरना मिल्क लोगों को लगता है शेक बस ठीक है, हाँ स्मूदी टाइप। हाँ ये सिर्फ सिंपल इसी तरह है। इसके बाद मैं बनाने लगा हूँ एनर्जी ड्रिंक। इस एनर्जी ड्रिंक में मैं 2 चीज़ें ऐड कर रहा हूँ इसी जूस में। पहली चीज़ जो ऐड कर रहा हूँ वो है बादाम। इसमें कम से कम 7 से 8 बादाम पर हेड मैं इसमें ऐड करूंगा। ये मैंने इसमें बादाम ऐड कर दी। अच्छा तरबूज में बादाम मैंने पहली बार मैं देख रहा हूँ। और इसके साथ मैं थोड़ा सा इसमें दूध ऐड कर रहा हूँ। ये वो है जो बच्चे बहुत खुशी। आगा साहब तरबूज में दूध? यस तरबूज। ये फर्स्ट अभी कोई नई मैंने चीज आज पहली बार। बिल्कुल ये रेसिपी नहीं यकीनन है। नहीं आप सही कह रहे हैं, लेकिन हम सभी वही कह रहे हैं हकीम वो हैं बेटा, वो तो सही है लेकिन ये मतलब हम थोड़े परेशान हो गए आगे सब। मैं उसका ठीक है। आम तौर पर ये कहा जाता है कि तरबूज के साथ कुछ ना खाओ। आप यकीन कीजिए, ये ऑब्जर्व कीजिएगा कि हमारे यहाँ इफ्तार में तरबूज के साथ पकौड़े भी रखे होते हैं, समोसे भी रखे होते हैं, सब खा रहे होते हैं, दूध सोडा भी होता है। उसकी एक वजह है। उसकी वजह यह है कि क्योंकि आप रोज़े से होते हैं तो आपके एंजाइम जो है वो बहुत ज़्यादा मकदार में मौजूद होते हैं और वो उस वक्त हर चीज़ एब्जॉर्ब कर रहे होते हैं। ठीक है। इसीलिए नहार मुँह पानी पीने का बड़ा रिवाज है, लेकिन मैं सच कहूँ कि सुबह नहार मुँह पीना बाकायदा हदीस मुबारका में मना किया गया। अच्छा, और उसकी कोई वजह है?
यस तबरी मैं आपसे करूं, वजह तलाश करना हर मुसलमान का हक है, लेकिन जब एक मरतबा हुक्म की बात आ जाए बेशक तो उसके बाद बेशक वो तो हम तो सवाल कर ही नहीं सकते। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कह दिया यकीनन ईमान रखना है। सुबह क्या पीना चाहिए या उठ के क्या करें? सुबह सिर्फ नाश्ता करना चाहिए। और मैं आपसे करूँ, शायद ये ज़िंदगी रही है जिस पे साबित करेंगे कि जो इंडिया पाकिस्तान का क्यूजीन है ये बहुत अच्छा क्यूजीन है, दुनिया का हेल्दीएस्ट मोस्ट क्यूजीन यही है, और इसी पे हम आगे बात करेंगे। ये हम दूध के साथ और बादाम के साथ एनर्जी ड्रिंक बना रहे हैं। इसके साथ तरबूज की जो सबसे बड़ी खूबी है, तरबूज के अंदर एक केमिकल होता है, उस केमिकल को कहते हैं ग्लूटाथियोन। अब जो ब्यूटी एक्सपर्ट्स हैं वो ग्लूटाथियोन को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं। कोई मात देता है। जी जी मैं अर्ज करूँ कि ग्लूटाथियोन सबसे ज़्यादा तरबूज इंजेक्शन नहीं लगाएगा, ठीक है, सिर्फ तरबूज खाना है। वो बेसिकली पहले कैंसर से लड़ने के लिए इंजेक्शंस इसीलिए थे। तो इट इज वाइटनिंग एज वेल, स्किन को फ्रेश ब्राइट करता है। अच्छा, मैंने किया ये कि तरबूज के जो छिलके थे, जो हमने लाल तरबूज निकाला था, उसके सफ़ेद वाले हिस्से जो हैं वो तकरीबन मैंने ये निकाल लिए। अच्छा। मैं इसमें कुछ चीज़ें ऐड करूँगा। एक तो मैं ऐड करूँगा इसमें तरबूज के बीज, छिले हुए तरबूज के बीज, इसमें मैं ऐड करूँगा मुल्तानी मिट्टी, और इसमें मैं ऐड करूँगा गुलाब का अर्क, और मैं ऐड करूँगा नीम का तेल। ये तमाम चीज़ें ऐड करके मैं एक फेशियल। नीम के तेल से कड़वाहट नहीं आ जाएगी? नहीं, खाने के लिए नहीं, ये लगाने के लिए ये खाना नहीं है। रोजे की हालत में मेरी रूह थोड़ी सी, आप हर चीज खाने में ये खाने के लिए नहीं है, बल्कि ये उनका मकसद है कि जो तरबूज का वो वाइट पोर्शन हम अक्सर फेंक देते हैं, वो बच के उसको यूज करेंगे। ये जो सफेद वाला है ना, इसकी बात कर रहे हैं ना, हाँ ये वाला फेस मास्क इसका बनाया है, और ये फेस मास्क लगाएंगे। और मेरा ख्याल है कि आज यकम रमज़ान है, अगर शुरू करें तो 30 दिन में तो चेहरा ईद तक बड़ा चमचमाने। क्या बात है आगा साहब। अच्छा जी, आगे बढ़ेंगे और मदिया प्लीज इंट्रोड्यूस कराइए हमारे जो दो जूनियर जजेस बैठे हुए हैं। बिल्कुल जी, हमारे साथ मारूख रियाज हैं, बहुत ही प्यारी नात ख्वान है। बनो समा के प्लेटफॉर्म से ही हमने देखा कि मारूख जो है वो आगे आई, और उसके बाद जब पहले हम बनो समा की आवाज़ करते रहे तो यही मुख्तलिफ शहरों से जो लड़कियां कंटेस्टेंट होती थी उनकी हेल्प भी करती रही, और इस बार भी ये जो फीमेल कंटेस्टेंट है फ्रॉम ऑल ओवर द पाकिस्तान जहाँ से उनका कर रहे हैं पार्टिसिपेट करें, वो उन बताएंगे। साथ में हमारे साथ असद अयूब हैं। असद वैसे बहुत प्यारे नात ख्वान है, और इस बार असद बनो समा की आवाज़ के ज्यूरी मेंबर हैं। अच्छा, मैं आपको बताऊँ, असद से मेरी पहली मुलाकात मदीना शरीफ में हुई। असद आपको याद है? जी हसन भाई, अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल वालेकुम अस्सलाम। और वो वहाँ पे हम लोगों ने कभी प्रोग्राम नहीं किया था एक साथ कभी भी। असद मेरे पास और कहने लगे कि मैं प्रोग्राम करता हूँ, और ये आज से कितने साल पुरानी बात है असद? ये 2014 जी बिल्कुल। तो ये वहाँ पे मुलाकात हुई, फिर इन्होंने ज़ाहिर हमने मिलकर नमाज पढ़ी, दुआ भी की, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक साथ सलाम पेश किया। तो जनाब एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आके फिर बातचीत जारी रखेंगे। एक ब्रेक लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। बनो समा की आवाज़ जो हमारा एक स्पेशल सेगमेंट है वो आप लोग बहुत पसंद करते हैं और साल से देखते आ रहे हैं। और इस बार जो बनो समा की आवाज़ के हमारे जूनियर जजेस हमारे साथ मौजूद हैं, और पाकिस्तान भर से बहुत टैलेंटेड, बहुत ज़बरदस्त किस्म के बच्चे जो हैं, बहुत कॉम्पिटेंट बच्चे, वो ऑडिशंस देंगे, यहाँ पे आएंगे, कंपटीशन में पार्टिसिपेट करेंगे और इंशाल्लाह बड़े बड़े इनामात जीत कर जाएंगे। मैं चाहूँगा असद कुछ ख़ुद बताइए, मारूख आप भी प्लीज़ बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम एहसन भाई, अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान भर से कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, हैदराबाद, इस्लामाबाद, मुल्तान, पेशावर और मुल्क के मुख्तलिफ़ शहरों से अल्हम्दुलिल्लाह जो है ऑडिशन हुए और माशाल्लाह कंटेस्टेंट सेलेक्ट किए गए हैं। बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह। और दाद देनी चाहिए उन लोगों को जो कि जैसे आपने देखा ना कि लाहौर से साथ कसूर जुड़ा हुआ है, तो कसूर से लोग भी आए, जो छोटे छोटे इलाके होते हैं ना, फिर वो बड़े शहरों में फिर ब्यूरो में आके ऑडिशन, तो लोगों ने ये भी किया, लोगों को हर जगह से हर लोग सब तरह के लोगों को शामिल कर लिया जाए। जी मारूख। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हमेशा ही रहता है हमारा बनो समा की आवाज़ का। इस बार थोड़ी सी टीम चेंज है, बट ये है कि बहुत अच्छे ऑडिशंस हुए अल्हम्दुलिल्लाह। कराची से बहुत सारी आवाज़ें हमने चुनी है, लाहौर से हैं, फैसलाबाद से, पेशावर से। सबसे पहले आवाज़ कहाँ से सुना रही है? सबसे पहले जो हमारा पैकेज चलेगा वो कराची की आवाज़। कराची की आवाज़, तो देखें क्या, दिखाइए जी, हमें दिखाइए वो टैलेंटेड बच्चे दिखाइए। बनो समा की आवाज में कराची से चुने जाने वाले खुश नसीब सना ख्वानों के नाम ये हैं: अनमता, हसान अजीजी, फातिमा, मोहम्मद तंजील,
कहकशां सुहेल, मोहम्मद फैजियाब, मोहम्मद रफीक, अली जान, मोहम्मद अफाम और हाफिज बिलाल। अच्छा, वो तो जब बनो समा के आवाज़ का बाकायदा जब मुकाबला होगा तो पता चलेगा कि कौन सा शहर जो है वो बाजी लेके जाएगा। लेकिन मुझे मारुख, आप और असद ये बताएं कि जब आप ये तमाम शहरों से ऑडिशंस कर रहे थे, सबसे ज़्यादा तगड़े ऑडिशंस कौन से शहर के थे? वैसे ये तो भी बताना ये सही नहीं होगा फर्स्ट एपिसोड में। हाँ, नहीं वैसे क्या ख्याल है? वैसे क्या, लेकिन लगता क्या है, वैसे तमाम शहरों में से ऐसे टैलेंटेड लोग बच्चे आते हैं कि यू कांट इवन जज। और एट टाइम्स आपने एक दिन कोई ऑडिशन सुना होता है, दूसरे दिन कोई, क्या लग रहा है कि मेरा और एहसन के शहर का नाम आएगा, मुझे लग रहा है, पता नहीं क्यों। एहसन भाई कराची से भी बहुत हमारे अच्छे बिल्कुल पढ़ने वाले थे, लाहौर के भी थे, और देखा जाए तो ऑडिशन में जितने शहर थे सब जगह से ही खूबसूरत आवाज़ें आई हैं। अब इंशाल्लाह जब वो नात खान यहाँ पर पढ़ेंगे लड़के लड़कियाँ, तो हमारे फसीउद्दीन सोहरवर्दी साहब और सभी भाई जो है वो फैसलाबाद से भी आए हैं लोग और मुल्तान के भी लोग। अच्छा, अगला शहर कौन सा नेक्स्ट जो आएगा इसके बाद? कराची के बाद है लाहौर। लाहौर, ठीक है, ज़बरदस्त। और मुझे ये बताएं, क्या बहुत से लोग पार्टिसिपेट करना चाहते, बहुत ऑडिशंस आए थे क्या? एहसन भाई देखें, हमारे पास भी टाइम कम था क्योंकि रमज़ान करीब था और तादाद इतनी थी और 2 दिन ऑडिशन राउंड था। उसके बावजूद अभी तक आप यकीन करें, थोड़ी देर पहले तक कॉल्स SMS आ रहे हैं कि हम इसमें शामिल होना चाहते हैं, लेकिन मजबूरी है कि एक लिमिटेड टाइम होता है, लिमिटेड स्पेस होती है कि हम उसको शरीक कर। अच्छा, क्या ऐसा हो सकता है, हम इस पर गौर भी करेंगे मदिया, असद आप भी देखिएगा कि कभी जिस तरह हमने सेलेक्ट तो कर लिए बच्चे, लेकिन कभी आपको किसी ने आवाज़ भेज दी और वो एक्सट्रीमली बियॉन्ड इमेजिनेशन एक टैलेंटेड बच्चा या बच्ची है, तो उसको हम बुला सकें, वाइल्ड कार्ड एंट्री हो सकती है। वाइल्ड कार्ड एंट्री। अच्छा, जरा फैसलाबाद से देख लें, लाहौर से, कि वहाँ पे जो ऑडिशंस हुए थे वहाँ से कौन कौन से लोग और कौन कौन से बच्चे हमारे साथ ऑडिशन में शिरकत करेंगे। लाहौर ऑडिशंस में चुने जाने वाले खुश नसीब कंटेस्टेंट्स के नाम ये हैं: हाफिजा फायका, महक बतूल, अतीक रजा, अमीर अली, मोहम्मद फैसल तुफैल, नौरेज महमूद, मोहम्मद मुदस्सिर शरीफ, मोहम्मद अवैस साबरी, बिलाल भट्टी, सैयदा आतिका, फातिमा अली, कारिब अब्बास, मोहम्मद बिलाल भट्ट और मुनीर हुसैन और हसन इमरान कादरी। अरे वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं ये देख रहा हूँ कि जो बिल्कुल हल्की फुल्की सी उन्होंने ग्लिम्प्स दी है, उनकी आवाज़ सुनाई दे रही है, तो दे वेरी वेरी टैलेंटेड और एक से बढ़कर एक हैं। तो ये तो हम बेस्ट ऑफ लक विश करेंगे जितने बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे। आप क्या कहेंगे जनाब सभी भाई, ये कैसा एक ज़बरदस्त आप देख रहे हैं कॉम्पिटिशन है? माशाल्लाह बहुत ही उम्दा। जिन बच्चों को मैंने यहाँ सुना है उनके एक एक, आपने सही कहा कि आवाज़ के हल्के से टच से मालूम होता है कि बच्चे नहायत खूबसूरत पढ़ने वाले हैं और बहुत खूबसूरत अंदाज में पढ़ रहे हैं। मैं बनो समा की आवाज़ में पहली बार बतौर जज शामिल हो रहा हूँ, लेकिन मेरा तजुर्बा यह है गुज़िश्ता 20-25 बरस से मुकाबला नात में जज बनकर जो मैं देखता आ रहा हूँ कि बनो समा की आवाज़ में जो आवाज़ें शामिल होती रही हैं वो एक वक्त आने के बाद बहुत नुमायाँ हुई हैं नातिया मंजरनामे पर। और ये किसी प्रोग्राम की असल कामयाबी है कि उसमें से जो जौहर तलाश किया गया है वो अगर आने के बाद अपना उसने एक इस्तेहकाम दिखाया है फील्ड में और वो बतौर नात ख़्वाह माना गया है, तो मैं समझता हूँ ये प्रोग्राम की कामयाबी है और इसे हर एतबार से सराहा जाना चाहिए। माशाल्लाह, बहुत खूब जी। फसी भाई से भी पूछेंगे कि फसी भाई क्या एक्सपेक्ट करें इन तमाम तर लोगों से जो क्या रहे। एक छोटे से ब्रेक के बाद हम आपसे ही बात करेंगे। बहुत से बच्चों ने व्हाट्सएप वीडियोस भेजी हैं और उनसे भी उन्होंने सेलेक्ट किया है, लेकिन यहाँ पे एक ब्रेक का वक्त हुआ है। सिलसिला जारी है कि गुफ्तगू का हमारे साथ रहिए, देखते रहिए हमारा स्पेशल प्रोग्राम रमज़ान का समा। बनो समा की आवाज़ ऑडिशंस में इस्लामाबाद से जो आवाज़ें हमारे ज्यूरी मेंबर ने सिलेक्ट की हैं उनके नाम हैं ये: उमैर एजाज, इरसा महमूद, सुहेब अहमद, जवाद बख्तियार और सादत अली। तेरा
माशाल्लाह, ज़बरदस्त जी। ये भी बहुत ही कॉम्पिटेंट पार्टिसिपेंट्स लग रहे हैं और मुझे तो ऐसा लगता है कि इस बार होने जा रहा है ज़ोरदार मुकाबला, और मुकाबले में कौन जीतेगा इसका फैसला हमारे जूनियर जजेस और हमारे जो सीनियर जजेस मौजूद हैं उनके लिए करना बहुत बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए जनाब आपसे वो वोट भी मांगेंगे। बिल्कुल, क्योंकि बनो समा की आवाज़ में फसीह सोहरवर्दी भाई जो है ये तो उसका कांस्टेंट हिस्सा भी रहे, तो ज़रा उनसे भी पूछ लेते हैं कि वो क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं इन तमाम तर कंटेस्टेंट से। तो फसीह भाई, जितने भी नात ख्वान शिरकत करेंगे बनो समा की आवाज़ से, आप उनसे क्या एक्सपेक्ट करें, ज़रा ये बताइएगा। जी आपका। अच्छा, ये भी बता दें कि फसीह साहब ने चश्मा से पहना हुआ है क्योंकि अभी इनकी आँख की सर्जरी हुई है, तो इस वजह से उन्होंने ग्लासेस लगाए हैं। जी फसीह भाई। मैं इतनी मामूली सी आवाज़ की झलक से महसूस नहीं कर सकता कि मुकाबला कैसा होगा जब तक कि मुकम्मल तौर पर मैं नहीं सुनूंगा। तो बहरहाल इंशाल्लाह जब हम सुनेंगे तमाम नात खानों को तो मैं फिर पता चलेगा कि मुकाबला कैसा होगा। लेकिन फसीह भाई, तैयारी में क्या कुछ होना चाहिए? नहीं, तैयारी तो बहुत अच्छी हो रही, मुझे जो लग रही है कि तैयारी बहुत अच्छी है, और जिस हिसाब से इन्होंने नात खानों का इंतखाब किया है तो अल्लाह ने चाहा तो बहुत अच्छा मुकाबला होगा। मैं तो समा का जब से बनो समा की आवाज़ शुरू हुआ मैं उस वक्त से इसका हिस्सा हूँ। बिल्कुल बिल्कुल। तो इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि जो अच्छे नात खान हैं और दूसरे जजेस भी इंशाल्लाह ताला इसका फैसला करेंगे, जो अच्छे नात खाने वो इंशाल्लाह मंज़र-ए-आम पर सामने आए। बिल्कुल सही है, और लोगों के फेवरेट कौन होते हैं ये भी हम देखेंगे। वोटिंग ज़ाहिर होगी तो आहिस्ता से ग्रेजुअली पता लगता रहेगा। नेक्स्ट जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं किस शहर से हैं, असद ये बताइए। नेक्स्ट हमारे पार्टिसिपेंट हैं हैदराबाद से। दिखाइए जी हैदराबाद के पार्टिसिपेंट्स का पैकेज। बनो समा की आवाज़ में हैदराबाद से शामिल होने वाले कंटेस्टेंट अब्दुल रहमान, अरे वाह वाह, छोटा सा बच्चा है बिल्कुल। 2015 में इनके वाले जो है ना वो बनो समा की आवाज़ जीत भी चुके हैं और अब उनके बेटे बात है। अच्छा, मुझे बाकी एज ग्रुप्स मैंने देखी, मुझे थोड़े बड़े लग रहे थे, ये सबसे छोटा लग रहा है मुझे एज में, तो वेरी नाइस, इज वेरी गुड। जी अगला शहर बताइए कौन सा है? हाँ, मारूफ बताइए। अगला शहर हमारा फैसलाबाद है और उससे फैसलाबाद। जी दिखाइए जी, पैकेज दिखाइए। फैसलाबाद से शामिल होने वाली आवाजें ये हैं: अली रजा कादरी, फरियाल अंबर, मोहम्मद अफजल, लाइबा रफीक, अब्दुल रहमान, साकिब मुहियुद्दीन, अली रजा और ज़ैनब बतूल। उफ खुदाया, मैं हैरान, माशाल्लाह माशाल्लाह, इतनी खूबसूरत आवाज़ें सेलेक्ट की हैं कि एक से बढ़कर एक हैं। और वो जब मदिया यहाँ पे मौजूद होंगे और जब लोग वोटिंग कर रहे होंगे, हमारे सामने वो पढ़ रहे होंगे, तो वो एक अलग ही समा पैदा होगा इंशाल्लाह। बताऊँ, जब हम रमज़ान की ट्रांसमिशन से पहले जब मैं और एहसन मार्केस पे बैठे भी, तो मैं सबसे ज़्यादा जो मैं एक्साइटेड थी, मतलब दीन की बात पे तो है, हम इतने जाइए उलमा हमारे साथ मौजूद होते, इनसे गुफ्तगू तो करते, लेकिन मैं एहसन को बताती थी कि ऐसे जब आप बनो समा की आवाज़ का हिस्सा बनेंगे आप इतना एंजॉय करेंगे, क्योंकि ऐसे ऐसे नात खान पूरे पाकिस्तान से आते हैं, क्या कमाल होते हैं। बिल्कुल, और लोगों का इंटरेक्शन बढ़ जाता है, हमारी ऑडियंस इन्वॉल्व होती है। अगला शहर जी बताइए। मुश्किल था कंपटीशन में, इतने बच्चे एक से एक अच्छा पढ़ने वाले थे, बिल्कुल सिलेक्शन में इतनी मुश्किल हो रही थी कि किस बच्चे को रखा जाए और किस बच्चे को ना रखा। डेफिनेटली तो बड़ा मुश्किल काम है, किसको निकाला जाए। बताइए जी नेक्स्ट कौन सा शहर है? नेक्स्ट शहर है हमारा मुल्तान। मुल्तान जी दिखाइए। बनो समा की आवाज में मुल्तान से हमारे साथ होंगे उज़ैर अली। गदाए मुस्तफा हूँ, मेरी अज़मतें ना पूछो। नाज़रीन गिरामी, आप ये देखिए कि इस सेगमेंट के लिए, बनो समा की आवाज़ के लिए, हमारे प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स, हमारी समा की पूरी टीम ने कितनी मेहनत की है। तो ये कैमरे पे तो जो हम कुछ लोग आपको नजर आ रहे हैं, लेकिन इसके पीछे बहुत से लोगों की टीम है शो के पीछे, और जितने भी लोग मुख्तलिफ शहर गए बच्चों के ऑडिशन के लिए, उनको जमा किया गया, रिकॉर्डिंग की गई, पैकेजेस बनाए। आप देखिए कि इस शो को सजाने में बहुत एनर्जी, बहुत टाइम और बहुत लोगों का साथ चाहिए होता है। हमारी पूरी टीम का एक फेस है जो आपके सामने। अच्छा, अब जो नेक्स्ट शहर है वो है फूलों का शहर पेशावर। तो देखते हैं पेशावर से कौन कौन शिरकत कर रहा है। पेशावर ऑडिशन में
سلیکٹ ہونے والی آواز علیان عزیز۔ آواز دو جہاں تو جناب تیار ہو جائیے، زبردست پارٹیسپینٹ آنے والے ہیں، اور آپ جو ہماری آڈینس رمضان کے بابرکت مہینہ سما کے ساتھ گزار رہی ہے، آپ سے گزارش ہے کہ پارٹیسپیٹ کیجئے، اور بہت جلد آپ کے سامنے نمبر دیے جائیں گے، ووٹنگ کرنی ہوگی آپ کو، اور آپ ساتھ دیں گے ہمارا۔ اور اسی طرح یہ جو ہمارا ایک خوبصورت یہ جو محفل ہے، خوبصورت شو سجایا گیا ہے آج، یہ آپ کے لیے سجایا گیا ہے، اور ہمارے جتنے بھی پارٹیسپینٹس ہیں، آج مجھے پہلے دن ایسے لگا، مدیہ مجھے پہلے دن بالکل ایسا نہیں لگا واقعی کہ یہ پہلا شو ہے، مجھے ایسا لگا کہ میں شاید یہ شو کرتے ہوئے چلے جا رہے ہیں، اور یقین مانیے ابھی 2.5 گھنٹے کا پتہ چلا گو کہ گلا کافی زیادہ خراب تھا، صرف گلا میرا خراب نہیں، سبھی بھائی کا بھی گلا خراب ہے، لیکن ہم نے سبھی بھائی سے ریکویسٹ کی اور سبھی بھائی راضی بھی ہو کہ وہ ہمیں ضرور کلام سنائیں گے۔ سبھی بھائی بسم اللہ۔ جی ماشاءاللہ، اور میں چاہتا تھا یہ ہم کے بغیر نہ گزرے۔ کیا بسم اللہ، سبھی بھائی کی نعت سے ہی ہم بریک پہ جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، کعبے کی رونق کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر، دیکھو دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر، اللہ اکبر اللہ اکبر، حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو، حیرت سے خود کو